गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। सुनो पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहते हैं और उम्मीद करती हूँ नाज़रीन आप बिल्कुल ठीक होंगे, ज़बरदस्त होंगे, ईद उल अज़हा की तैयारियों में मसरूफ़ होंगे। लेकिन आपने सुनो पाकिस्तान ट्यून इन करना नहीं भूलना, क्योंकि हम आपके लिए कौमी और बैनुल अक़वामी तज्ज़िये और तबसरों से भरा हुआ शो लेकर आए हैं। मैं हूँ नजफ राजा, हमेशा की तरह, और मेरे साथ मौजूद हैं उज़ैर मलिक। सुबह बखैर, और आप सब यकीनन बिल्कुल बखैर आफियत होंगे। सबसे पहले हम जिक्र कर लेते हैं साबिक़ वज़ीर ख़ारजा और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का, जो कि इन दिनों पाकिस्तान के आला सतह के पार्लिमानी वफ़द के हमरा अमरीका में मौजूद हैं। उन्होंने गुज़श्ता दिनों अपने वज़न में नुमाया कमी करके सोशल मीडिया सारिफीन समेत मद्दाहों को हैरानी में मुब्तला कर दिया था। और ये इतना बड़ा माइलस्टोन है कि हमने देखें आगाज में इस स्टोरी का जिक्र किया है। अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स में होने वाली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब उनसे उनके वजन में कमी के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने क्या जवाब दिया, आइए पहले आपको वो सुनवाते हैं। आपको चीनी और रोटी खाना बंद करे, एक्सरसाइज करना शुरू कर दे, जिम करना शुरू कर दे। हो रहा है। जी हाँ, चीनी और रोटी खाना छोड़ दें, जिम करें, एक्सरसाइज करें। बिलावल भुट्टो की वजाहत से पहले सोशल मीडिया पर बहुत सी अफवाहें गर्दिश कर रही थी। बाद सार्फिन ने दावा किया था कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी मुमकिना तौर पर वजन कम करने के लिए ओज़ेम्पिक नामी दवा मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहे थे, जिससे इंसान के चेहरे और जिसामत के खदोखाल तब्दील होकर किसी बूढ़े शख्स की तरह नजर आने लगते हैं। इसी तरह ये भी कहा जाता था कि इन्हें खुदा नहास्ता कोई तिब्बी मसला लाहक है, मगर बिलावल भुट्टो के बयान के सामने आने के बाद तमाम अफवाहों ने दम तोड़ दिया। बिलावल भुट्टो की सरबराही में अमरीका में मौजूद वफ्द भी भारतीय चालाकियों को दुनिया के सामने बेनकाब करने में कामयाब रहा, और इस हवाले से आलमी मंसबनामे से भी बहुत सी अच्छी खबरें सुनने को मिल रही हैं, जिन पर प्रोग्राम में आगे चलकर हम तफसीलन बात भी करेंगे। मगर अभी वक्त हुआ है वेदर अपडेट्स का, तो आइए जानते हैं कि आज मुल्क भर में मौसम कैसा रहने वाला है। जी नजर, तो इंतजार किस बात का है, आइए। और अब कुछ बात करते हैं मौसम की। मुल्क के बेशतर इलाकों में बारिशों का सिलसिला जारी है। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर के मुतादिद इलाकों के बाद मौसम खुशगवार हो गया है, जबकि सिंध और बलूचिस्तान बदस्तूर शदीद गर्मी की लपेट में है। मुख्तलिफ शहरों में मौसम की क्या सूरत हाल है, आइए जानते हैं। सबसे पहले रुख करते हैं गिलगित बल्तिस्तान का, जहां मतला अबर आलूद रहेगा। गिलगित में आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 27 और कम से कम 11 डिग्री रहने का इम्कान है। स्कर्दू की तरफ चलते हैं, वहां पर आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 18 और कम से कम 6 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान गिलगित बल्तिस्तान में मौसम गर्म और खुश्क रहने की पेशगोई की है। और अब नजर डालते हैं आजाद कश्मीर के मौसम पर, जहां अक्सर इलाके बादलों की लपेट में रहेंगे। मुजफ्फराबाद में आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 31 और कम से कम 17 डिग्री रहने का इम्कान है। श्रीनगर की तरफ चलते हैं, वहां पर आज ज्यादा से ज्यादा पारा 24 और कम से कम 10 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान वादी में मजीद बारिश हो सकती है। और अब आगे बढ़ते हैं, आपके साथ शेयर करते हैं खैबर पख्तूनख्वा का मौसम, जहां कई इलाकों में बारिश और जालाबारी हुई है, ताहम ज्यादातर इलाकों में शदीद गर्मी का राज बरकरार है। पेशावर में आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 35 और कम से कम 25 डिग्री रहने का इम्कान है। सवात की तरफ चलते हैं, जिसको पाकिस्तान का स्विट्जरलैंड कहा जाता है। वहां पर ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 22 और कम से कम 9 डिग्री रहने की तवक्को है। मौसम का हाल बताने वालों ने आइंदा 24 घंटों के दौरान पेशावर, मानसहरा, शांगला, दीर, सवात समेत दीगर इलाकों में बादल बरसने की पेशगोई की है। और अब रुख करते हैं सुबह पंजाब के मौसम की तरफ, जहां कई इलाकों में बारिश हुई और गर्मी की शिद्दत में कमी देखने में आ रही है। लाहौर में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 36 और कम से कम 25 डिग्री रहने का इम्कान है। इस्लामाबाद में रिमझिम के बाद शहर का ज्यादा से ज्यादा पारा 33 और कम से कम 23 डिग्री रहने की तवक्को है। मुल्तान की तरफ चलते हैं, मुल्तान में आज ज्यादा से ज्यादा पारा 37 और कम से कम 29 डिग्री रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मियांवाली, बखर, जंग, साहिवाल, मुल्तान, बहावलपुर समेत दीगर इलाकों में
आंधी और बारिश मुतवक्के है और इस्लामाबाद में गठाएं बरसने के साथ जालाबारी का भी इम्कान है। अब बलूचिस्तान की जानिब चलते हैं, जहां शदीद गर्मी की लहर बरकरार है। सिब्बी में पारा 47 डिग्री तक पहुंच गया है। कोयटा का दर्जा हरारत आज ज्यादा से ज्यादा 36 और कम से कम 15 डिग्री रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान बलूचिस्तान के बेशतर अजला में मौसम गर्म और खुश्क रहने की पेशगोई की है। ताहम योब, मुसाखेल, बारखान और गिरदो नवाब में तेज हवाओं के साथ बारिश का भी इम्कान है। और आखिर में हमेशा की तरह तज़किरा करते हैं सुबह सिंध के मौसम का, जहां बेशतर इलाकों में सूरज आग बरसा रहा है। कराची का दर्जा हरारत आज ज्यादा से ज्यादा 36 और कम से कम 29 डिग्री रहने का इम्कान है। हैदराबाद की तरफ चलते हैं, वहां पर आज ज्यादा से ज्यादा पारा 40 और कम से कम 28 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान सिंध के बेशतर अजला में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। गर्द आलूद हवाएं चलने की भी तवक्को है। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं भारतीय दहशतगर्दी की। तो दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहलाने वाला भारत आज पूरे खित्ते में दहशतगर्दी, कत्ल-गारत और बदअमनी का सबसे बड़ा मरकज बन चुका है। ये सिर्फ एक इल्जाम नहीं है बल्कि तल्ख हकीकत है, एक ऐसी हकीकत जो ठोस सबूतों, वाकयात और खुद भारतीय हुकाम के एतराफात से साबित हो चुकी है। अब ये सब कुछ सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं रहा बल्कि आलमी फोरम्स पर भी भारत के मकरू किरदार को बेनकाब किया जा रहा है। भारतीय खुफिया इदारों का कलअदम BLA से गठजोड़, मोदी हुकूमत का हिंदुत्व एजेंडा, अजित डोवल की खुली धमकियां और कुलभूषण यादव जैसे दहशतगर्द नेटवर्क्स, सब कुछ दुनिया के सामने लाया जा रहा है। इसी पस मंजर में बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में पाकिस्तान का सिफारती मिशन अमरीका समेत कई अहम आलमी महाजों पर इंतहाई मुतहर्रिक और मौसर अंदाज में सरगर्म है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुनिया सुन भी रही है और उसे तस्लीम भी कर रही है। दूसरी तरफ सफारती महाज पर पाकिस्तानी मिशन की कामयाबी और भारत के सफारती मिशन की नाकामी पर सफ़े मातम बिछी हुई है। भारतीय मिशन पर मायूसी का साया है। 45 अरकान पार्लियामेंट पर मुश्तमिल 7 वफूद 32 मुल्कों में भेजे गए, लेकिन इनकी कारकर्दगी सिफर है। वफूद सिर्फ सैर सपाटे, दावतें और तफरीह में मसरूफ नजर आ रहे हैं। भारतीय वफ्द में शामिल एक खातून रुकने पार्लियामेंट पुरतायुश खाने की मेज पर गाने गाते दिखाई दे रही हैं। ये वीडियो बहुत तेजी से वायरल हो रही है, जिसने भारतीयों के तन मन में आग लगा दी है और वो सिफारती वफूद पर सीखपा नजर आ रहे हैं और उनका गुस्सा आसमान तक जा पहुंचा है। सोशल मीडिया पर भारतीय सारिफीन ने कहा है कि पहलगाम में 26 घर उजड़ गए, लेकिन हमारे नुमाइंदे टैक्स दहिंदगान के पैसे पर बैरून मुल्क पार्टियां कर रहे हैं। पाकिस्तान का सिफारती मिशन न्यूयॉर्क के बाद वाशिंगटन पहुंच गया, जहां वो आला अमरीकी हुकाम से मुलाकातें करेगा। गुज़श्ता रोज बिलावल भुट्टो जरदारी ने दहशतगर्दी के मामले पर मोदी हुकूमत पर एक बार फिर कारीवार किया और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए एक अहम तजवीज़ दे दी है और कहा कि दहशतगर्दों के खिलाफ ISI और रॉ अगर मिलकर काम करे तो दोनों ममालिक में दहशतगर्दी में नुमाया कमी आ सकती है। इसी तमाम तर सूरत-ए-हाल पर बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन किया है आलमी उमूर की माहिर डॉक्टर सुंदस मुस्तकीम साहिबा ने। डॉक्टर सुंदस, वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। खित्ते में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए बिलावल भुट्टो की तजवीज़ को आप कैसे देखती हैं? ये तजवीज़ कितनी काबिल अमल है? क्या पाकिस्तान और भारत के दरमियान इंटेलिजेंस इश्तराक मुमकिन हो पाएगा? देखिए जी, कुछ बातें जो है वो सुनने की हद तक तो काफ़ी भली मालूम होती हैं, बट व्हेन इट कम्स टू देयर स्ट्रैटेजिक प्लानिंग और अगर इसको टेक्निकल एंगल से देखें तो आई एम नॉट सेइंग बीइंग अ रिसर्चर इट्स नॉट पॉसिबल एट ऑल, बट इट्स वे मोर डिफिकल्ट टू अप्रोच दिस लेवल के हम पाकिस्तान और इंडिया एक पेज पर आकर जो है रॉ और ISI एक पेज पर होकर दहशतगर्दी की कोई की रोकथाम के लिए काम करें। कैसा मुल्क जो है जो सबसे ज़्यादा वेपन प्रोवाइडर है दुनिया में, सबसे ज़्यादा हथियार भारत में बनते हैं और जो जितना टेररिज्म है ना सिर्फ भारत के अपने अंदर से होता है, मतलब टेररिज्म में यूनिफॉर्म की टर्मिनोलॉजी अगर हमने कहीं से सुनी है वो तो भारत के सुनी उनके, तो इवन अगर आप कह लें कि उनके जो पॉलिटिकल फिगर्स हैं, मतलब अगर आपने सियासतदानों में जो दहशतगर्दी को जो फैलाने में सरगर्म रहते हैं तो भारत उन ममालिक में से एक है। तो भारत जो नेगेटिव प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के अगेंस्ट हमेशा से तय करने की नाकाम कोशिश करता रहा है। अब देखिए पाकिस्तान का जो है वो सलामती कौंसिल में दहशतगर्दी की कमेटी का जो वाइस चेयरमैन मुंतखब होना है वो एक पाकिस्तान की बहुत बड़ी सिफारतकारी की कामयाबी है और ये एक
straightforwardly slap on India's negative propaganda against Pakistan. They always try to sell कि भी पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है. अब कहाँ गई एस जयशंकर की वो डिप्लोमेसी कि जो हमेशा से कहती है पाकिस्तान एक टेररिस्ट स्टेट है और इससे तो बात नहीं हो सकती है. तो आप देखेंगे पहलगाम अटैक के बाद जो है आप देखें कि उसके बाद द सो कॉल्ड ऑपरेशन सिंदूर के बाद जो है कोई एक भी मुल्क भारत के साथ उस तरह से नहीं खड़ा था जिस तरह पाकिस्तान के साथ चाइना खड़ा था. यूएई, कतर, अजरबैजान, they were all vocal while standing in backing पाकिस्तान. वो जिस तरह से पाकिस्तान को सपोर्ट किया गया. किसी एक भी मुल्क ने पाकिस्तान को दहशतगर्द नहीं कहा. किसी एक भी मुल्क ने ऐसा कोई जेस्चर भी नहीं दिया सिफारती लिहाज से किसी भी लिहाज से कि पाकिस्तान किसी भी तरीके से दहशतगर्दी की किसी भी कार्रवाई में कभी भी मुलव्वस रहा है. तो जो हमारी जो एक कुर्बानियां थी वो फाइनली रंग ले आई हैं. बिल्कुल ठीक है डॉक्टर सिंदस, हमारी कुर्बानियां तो बिल्कुल रायगा नहीं गई हैं, लेकिन अगर कहा जाए शशि थरूर ने बिलावल की तजवीज़ पर कहा है, उनका ये बयान था कि दहशतगर्दी के खिलाफ कदम उठाया जाए तो बात हो सकती है. क्या मोदी हुकूमत वाकई इस तजवीज़ को संजीदगी से लेगी? आपको क्या लगता है? बिल्कुल भी ना लेगी मेरा ख्याल है, क्योंकि वो हमेशा से पाकिस्तान को बहुत फॉर ग्रांटेड लेते हैं. पाकिस्तान ने हमेशा जब निगोशिएशंस और टेबल टॉक की कोशिश हमेशा पाकिस्तान की जानिब से की गई, उन्होंने पाकिस्तान को हमेशा से मायूस किया है. भारत ने हमें खुद बताया है कि वो काइनेटिक मीन्स और वो वॉरफेयर की ज़बान में बात समझते हैं. वो बिल्कुल भी लव लैंग्वेज, बिल्कुल भी मतलब ये प्यार की ज़बान नहीं समझते हैं. डिप्लोमेटिक ज़बान भी वो नहीं समझते हैं. उन्होंने देखा है जब पाकिस्तान ने उनको मैदानी जंग में हराया है तब उनको समझ में आई है, तब वो सीज फायर, तब वो टेबल टॉक, तब नेगोशिएशंस की बातें हमने उनकी पार्ट पे तब सुनी है. तो आई डोंट थिंक सो इट्स इन द फेवर ऑफ पाकिस्तानी डिप्लोमेटिक स्टैंड्स. आई पर्सनली रियली डोंट थिंक सो कि उनको टेबल पे बैठ के बात करनी चाहिए. जिस जबान में भारत को बात समझ में आती थी हमने उस जबान में उनको समझा दिया है कि वी आर कैपेबल इनफ टू डिफेंड आवर होमलैंड. और मेरा नहीं ख्याल कि डिप्लोमेटिक ग्राउंड पे जो है दोनों रॉ और आईएस इकट्ठा मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ मिलेंगे, जबकि यही तो वो प्रोपेगेंडा है जो दुनिया के सामने वो सेल करते हैं. अगर वो यही पाकिस्तान के साथ मिलकर दहशतगर्दी लड़ेंगे तो साउथ एशियन रीजन उनके पास रह क्या जाएगा अपने आप को प्रूव करने के लिए कि शायद दे आर the only one in South Asia region जो कि पूरे पाकिस्तान, पूरे South Asia region में साहब आप ठीक कह रही हैं. मतलब बिलावल भुट्टो साहब उसी दहशतगर्दी के खात्मे की बात कर रहे हैं कि दोनों इंटेलिजेंस एजेंसियां अगर मिलकर काम करें दोनों ममालिक की, ये वही दहशतगर्दी है जिसका सबसे ज्यादा शिकार पाकिस्तान हुआ, जिसने बड़ा भारी जानी और माली नुकसान उठाया और पूरी दुनिया ये बात मानती है. लेकिन जो भारत है वो सिर्फ दहशतगर्दी का राप ही अलापता है. ज़रा ये बताइएगा कि पाकिस्तानी सिफारती मिशन तो हम देख रहे हैं कि अमेरिका में कामयाबी से अपना मौक़िफ़ पेश कर रहा है, दुनिया सुन भी रही है, हमारे मौक़िफ़ को तस्लीम भी कर रही है. और दूसरी जानिब अगर हम देखें तो अमेरिका में भारतीय जो वफ्द है इतना बड़ा, उसको लिफ्ट नहीं करवाई गई. कोलंबिया गए, लातीनी अमेरिका के आप मुल्क चले गए, वहाँ पे भी आपको कोई लिफ्ट नहीं करवाई गई, उन्होंने कोई आपकी हिमायत नहीं की. फिर शशि थरूर साहब ने जिस तरह ट्रंप पर गुस्सा निकाला, इस तरह कोलंबिया पर भी गुस्सा निकाला. अब भारत के लिए कितना बड़ा सिफारती धचका है और इस तरह के जो बयानात दे रहा है भारतीय वफूद, उससे हासिल क्या करना चाहता है? देखिए उनका तो कोई स्टैंड है ही नहीं, वो तो एक पेज पर है ही नहीं, वो तो कुछ साबित ही नहीं कर पा रहे थे. उनकी अभी देखें माशाल्लाह पाकिस्तान की ऑपोजिशन के, हमारी गवर्नमेंट के, हमारी आर्म फोर्सेस ऑल आर इन वन पेज. लेकिन उनमें आप ऑपोजिशन देखे राहुल गांधी किस तरह के बयान दे रहे हैं, उनके गवर्नमेंट के अपने अंदर, उनके मिनिस्टर्स, उनके एमएनएस एमपीज जो हैं उनकी अपने अंदर इतनी बुरी तरह फूट पड़ चुकी है. वो जो हमेशा पाकिस्तान के बारे में कहते थे कि ये लोग एक नहीं है, वो अब थैंक्स टू इंडिया के जिन्होंने हमें ये मौका प्रोवाइड किया, ना सिर्फ हमें मिनसल कौम इकट्ठा होने का बल्कि दुनिया को बताने का, स्ट्रेटेजिकली वॉरफेयर काइनेटिक मींस डिप्लोमेटिक ग्राउंड पर हम सब लोग एक पेज पर हैं. ठीक है, तो उनका तो कोई स्टैंड है ही नहीं, वो तो कुछ साबित ही नहीं कर पा रहे हैं. एस जयशंकर अब आपको नजर ही नहीं आ रहे हैं. बुखलाई से उनके आर्म फोर्सेस की सीनियर लीडरशिप हो, वो ऐसे बयान दे रहे हैं जिसमें कोई सदाकत ही नहीं है. उनका मीडिया कुछ और बात कर रहा है, करने की नाकाम कोशिश कर रहा है. तो वो मतलब उनके अंदर दे लैक इंस्टीट्यूशनल इंटीग्रिटी लाइक एनीथिंग करंटली. उनके अपने इंस्टीट्यूशन इस वक्त एक पेज पर नहीं है, उनकी गवर्नमेंट एक पेज पर नहीं है. वो आरएसएस की मुद्दी गवर्नमेंट जो हमेशा से पाकिस्तान को एक पाकिस्तान और मुसलमान कार्ड पर खेलती थी, अब वो भी नहीं खेल सकती. ठीक है, तो अब पाकिस्तान को दहशतगर्द वो नहीं कह सकते क्योंकि उनके अपने अंदर बहुत बढ़िया तरह फूट पड़ गई. आप कामयाब तभी होते हैं जब आप एक पेज पर होते हैं. पाकिस्तान ने इस बात का सबूत दिया है कि जब जिस तरह से हमारे जो सिविलियंस हैं, हमारी आर्म फोर्सेस, हमारी गवर्नमेंट, हमारी अपोजिशन, हम अपने आपस के तमाम जो है वो सारी इतनी प्रॉब्लम्स को भूल कर जो हम एक पेज पर इकट्ठे हुए, तो वी हैव गॉट स्ट्रॉन्ग स्टैंड्स. और अभी पूरी पाकिस्तानी कौम बिलावल भुट्टो जरदारी के इस डिप्लोमेटिक स्टैंड्स को, मिशन को बैक कर रही है, सपोर्ट कर रही
रही है। और बिलावल भुट्टो जरदारी के डिप्लोमेटिक स्टैंड को तो दुनिया में पहले ही बहुत सराहा जाता है। इंडियंस जो हैं, नो डाउट, सो कॉल्ड जो कुछ सेकुलर इंडियंस अभी बचे हैं, तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी के डिप्लोमेटिक स्टैंड को हमेशा से बहुत अप्रिशिएट करते हैं कि वो बहुत अच्छे तरीके से जो है वो डिफेंड करते हैं। और आप देखिए पूरी दुनिया जैसे ने पाकिस्तान को 30 से 31 एयर फोर्सेस ने पाकिस्तान एयर फोर्स को रिक्वेस्ट की कि हमें ट्रेन करें, ठीक है। तो बहुत सारे एमयूज हम साइन कर रहे हैं, रशिया के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं, पाकिस्तान स्टील मिल्स के लिए रशिया काम कर रहे हैं। बिल्कुल डॉक्टर सुंदर, ये तो आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा है। बिलावल भुट्टो जरदारी किसी भी प्लेटफॉर्म पे खड़े हों, वो अपना बयानिया बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंट करते हैं, कूल माइंडेड होके, लेकिन अल्फाजों में वो वजन होता है कि अगले को बात बड़े अच्छे तरीके से समझ आ जाती है। अच्छा, अगर मैं करंट और पास्ट सिचुएशन की बात करूं पाकिस्तान और भारत की शीदगी के हवाले से, तो पाकिस्तान की हालिया सिफारती कामयाबियां और दूसरी तरफ भारत की मुसलसल नाकामयाबियां, आपको क्या लगता है मुस्तकबिल में इन द फ्यूचर खित्ते के तवाज़ुन को बरकरार रख पाएंगी या उसके बैलेंस पे कितना और किस तरह का असर डाल सकती हैं? देखिए, बेहतरीन सफारतकारी यही होती है कि जब आप अभी जिसमें उन्होंने एक छोटा सा लाइटर नोट पे भी कुछ बात की थी, जिसका लोगों ने मतलब जो है आई पर्सनली बिलीव वो लाइटर नोट पे उनकी बात करना, पाकिस्तान भारत के माबैन दोस्ती के हल्के फुल्के नोट पे उन्होंने ये भी बात की है। अब ये जो रॉ और उनका ISI को मिलाकर बिठाने का मकसद उनका क्या था कि दोनों मुल्कों को मिलकर बैठना चाहिए, इसके पीछे जो इसकी जो कॉनोटेशन है वो यही है कि हमने दोस्ती का एक बार फिर से इनडायरेक्टली या डायरेक्टली हाथ बढ़ाया। तो एक सिफारतकारी में आप कोई जंग करने तो नहीं गए थे ना कि हार्डकोर बात करते, तो उन्होंने थोड़ा बैलेंस लाइटर नोट पे भी बात की। उन्होंने स्ट्रेट फॉरवर्ड लिखा कि जी हमारे वाटर रिजर्वेयर पे हमला करना जो है वो खुला जंग है, ठीक है, हम इसको वॉर क्राइम के जुमरे में लेकर आएंगे। तो उन्होंने बड़ा स्ट्रांगली अपना मैसेज भी कन्वे किया कि आपका कौन सा एक्ट है हम उसको जंग के तौर पे तस्दीक करेंगे, हमें हल्का मत लीजिएगा। कहाँ उन्होंने प्यार मोहब्बत दोस्ती की भी बात की। तो मेरे ख्याल है बड़ी बैलेंस्ड अप्रोच के साथ उन्होंने अपना प्रॉपर मैसेज भी कन्वे किया, लाइटर नोट पे एक हल्का सा मजाक भी किया और दोस्ती का मैसेज भी करने किया। तो पाकिस्तान की जानिब से पूरी दुनिया और पूरे खत्ते को ये उनका पैगाम जो है वो एक बार फिर हमारे स्ट्रॉन्ग डिप्लोमेटिक स्टैंड से मिलता है। और आने वाले दिनों में मैं देखती हूँ कि भारत का जो अखंड भारत का एक जोन था वो ना सिर्फ हल्का क्या खत्म ही हो गया, वो बबल था, ठीक है, वो बबल की तरह कहीं खत्म हो गया, ठीक है। तो अब पाकिस्तान और चाइना की जो स्ट्रॉन्ग, अभी देखें USA के थिंक टैंक ने एक बार फिर से पाकिस्तान की स्ट्रॉन्ग स्ट्रेटेजिक को अप्रिशिएट किया कि बिल्कुल अप्रिशिएट किया जा रहा है पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों को, पाकिस्तानी वफ्द को, खासतौर पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का बड़ा अहम किरदार है। जिस तरह वो चेहरे पर मुस्कुराहट रख करते हैं, भारत को तजवीज़ भी देते हैं, तनकीद भी करते हैं और अपना मुकदमा, पाकिस्तान का मुकदमा जब दुनिया के सामने रखते हैं तो फिर पूरी दुनिया सुनती भी है। जबकि उनके मुकाबले में अगर हम भारतीय वफ्द को देखें तो उनसे ज़्यादा उम्र के, बल्कि डबल उम्र के जो लोग हैं वो उस वफ्द में शामिल हैं, उसको लीड भी कर रहे हैं, लेकिन उन्हें कोई कामयाबी नहीं मिल रही। और ऐसे ममालिक का वो दौरा कर रहे हैं जहाँ पर जो ममालिक कोई बड़े मेजर प्लेयर्स नहीं हैं, जिनका कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है पूरी दुनिया के अंदर, और साथ ही साथ कोई वफ्द के अंदर गुनगुना रहा है, कोई खुशखपियाँ कर रहा है, और जो इंडियंस हैं वो ये सोच रहे हैं कि जनाब हमारा जो पैसा है वो आप इस तरह से उड़ा रहे हैं और साथ ही साथ आप इस तरह के जो काम कर रहे हैं और हमें कोई कामयाबी नहीं मिल रही सफारती महाज पर। ये बड़ा तशवीशनाक है। इस पर जो है सफ़े मातम बिछी हुई है भारत के अंदर। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सुंदर मुस्तकीम आपके वक्त का। चलें नाज़रीन, इसी के साथ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक। आपने कहीं नहीं जाना, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। वेलकम बैक नाज़रीन। आज हम एक अहम मसले पर बात करने जा रहे हैं जो कि ना सिर्फ आलमी सतह पर बल्कि पाकिस्तान में भी तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। कैनबिस के इंसानी जहन और जिस्म पर असरात। हालिया तहकीक के मुताबिक दुनिया भर में कैनबिस के रोजाना इस्तेमाल करने वालों की तादाद 17.7 मिलियन तक पहुंच चुकी है, जो रोजाना अल्कोहल इस्तेमाल करने वालों से भी ज्यादा है। पाकिस्तान में भी कैनबिस का इस्तेमाल एक संजीदा मसला बनता जा रहा है। एक हालिया स्टडी के मुताबिक पाकिस्तान में तकरीबन 3.6% बालिग अफराद कैनबिस इस्तेमाल करते हैं। कैनबिस के इस्तेमाल के ज़हनी सेहत पर असरात के हवाले से भी तशवीशनाक नताइज सामने आ रहे हैं नाजरीन। और मिसाल के तौर पे आपको बताऊं तो एक तहकीक में मालूम हुआ कि कैनबिस के इस्तेमाल से दिमागी फालियत, ख़ास तौर पर आपकी जो वर्किंग मेमोरी है वो डैमेज होती है, उसमें कमी वाक़ई होती है। इसी तरह एक और तहकीक आपके साथ शेयर करती हूँ। उस तहकीक में आया कि कैनबिस के इस्तेमाल से दिल की बीमारियों का भी ख़तरा बढ़ जाता है। मतलब काफ़ी सारी बीमारियाँ हैं जो इससे निकल रही हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ साइकेट्रिस्ट डॉक्टर उसामा बिन जुबैर, जो हमें कैनबिस के इस्तेमाल से मुतालिक और जो ये तबाही मचा रहा है, जो कि ज़हनी असरात हैं इसके और इसके जो ख़तरात हैं, इससे बचाव के तरीक़ों के बारे में हमें आगाह करेंगे। डॉक्टर साहब वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। सबसे पहले तो मुख्तसरन बताइएगा कि कैनबिस दरअसल है क्या,
اس کی ڈفرینٹ ٹائپس کون سی ہیں اور اسے بطور نشہ کس کس طرح استعمال میں لایا جاتا ہے, کن فارمز میں؟ تھینک یو سو مچ. دیکھیں کینابس بیسیکلی اردو میں جس کو چرس کہا جاتا ہے, اس کی کئی فارمز اور کئی نام ہیں. چرس ہے, ویڈ ہے, مروانہ ہے, ہیش ہے, تو یہ ان سارے ناموں سے, ڈبی اس کو کئی لوگ کہتے ہیں, سو ان سارے بھنگ کے نام سے بھی جانی جاتی ہے. تو یہ ساری چیزیں بیسیکلی چرس کے مختلف ڈیریویٹیوز ہیں, کینابس کے ڈیریویٹیوز ہیں جو کہ سگریٹ کی فارم میں زیادہ تر لیے جاتے ہیں. کچھ اور ڈیوائسز آتی ہیں جن میں لگا کے بھی ان کو سناٹ کیا جاتا ہے, لیکن زیادہ یہ سگریٹ کی فارم میں جو عرف عام میں ہم کہتے ہیں جی بھرے ہوئے سگریٹ جو پیتے ہیں وہ بیسیکلی کینابس ہوتا ہے. اور یہ سگریٹ کے بعد نیکسٹ سٹیپ ہے کہ پہلے عموماً لوگ سگریٹ پینا شروع کرتے ہیں, اور سگریٹ کیونکہ نکوٹین بہت زیادہ ایکسیپٹڈ ہے تو اس کو ڈرگز میں شمار نہیں کیا جاتا. پھر یہ گیٹ وے کھلتا ہے, تو پہلا گیٹ کے بعد جو پڑاؤ آتا ہے نشے کی دنیا میں داخل ہونے کا وہ کینابس ہے, جس کو اگین پوری دنیا میں اب نارملائز کیا جا رہا ہے, پاکستان سمیت. اچھا ڈاکٹر صاحب, دنیا بھر میں کینابس استعمال کرنے والوں کی تعداد دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے اور ان کی تعداد الکوہل استعمال کرنے والوں سے زیادہ ہے. پاکستان میں بھی یہ نشہ تیزی سے پھیل رہا ہے. آپ کے خیال میں اس کی بنیادی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں سب سے پہلے تو اویلیبلٹی اور نارملائزیشن. میں ایمسٹرڈیم میں گیا تو ایمسٹرڈیم میں ہر چیز کینابس سے ڈیرائیوڈ تھی. وہاں میوزیم بھی کینابس کے تھے, ڈبل روٹی بھی کینابس والی تھی, بن بھی کینابس والے تھے, لالی پاپ بھی کینابس والے تھے, ہر چیز کینابس سے ڈیرائیوڈ تھی. امریکہ کے بہت سارے اسٹیٹس میں لیگل ہے, پاکستان میں بھی KPK میں, ایون پنجاب میں بڑے بڑے اسکولز اور یونیورسٹیز میں اس کو سویگ کنسیڈر کیا جاتا ہے, اس کو گلیمرائز کیا جاتا ہے. جو نہیں استعمال کرتا اس کو لک ڈاؤن اپون کیا جاتا ہے. تم پارٹی نہیں کرتے, تم ہیش نہیں یوز کرتے. سب سے بڑا فیکٹر تو یہ ہے کہ ایک ایسی چیز جو نشہ آور ہے, جو آپ کے ذہن کو متاثر کرتی ہے, صحت کو خراب کرتی ہے, اس کو پوری دنیا میں نارملائز کیا جا رہا ہے. جی اچھا ڈاکٹر صاحب, ذرا تھوڑا تفصیلاً بھی بتائیے گا کہ کینابس کا نشہ انسانی ذہن کو کیسے متاثر کر رہا ہوتا ہے, اور کیا اس کے استعمال سے دماغی فعالیت میں بھی کوئی کمی واقع ہوتی؟ جی بالکل. دیکھیں جس طرح میں بہت سارے ہر ڈرگ یوز پہ پیشنٹ کو یہ بتاتا ہوں کہ آپ کا پورا دماغ آپ کے جسم کو کچھ کیمیکل سے کنٹرول کر رہا ہے. وہ ایک نارمل بیلنس ہے جو قدرت نے دیا ہوا ہے. جب آپ ان کیمیکل سے چھیڑ خانی کریں گے تو آپ کو پھر ٹول ٹیکس دینا پڑے گا. سو کینابس کے باقاعدہ ریسیپٹرز ہیں برین کے مختلف ایریاز میں, جہاں جا کے یہ THC بائنڈ کرتی ہے اور اس کے بعد مختلف چینجز کرتی ہے. اور یہ بات آج سمجھ لیں کہ ہم نے ایک پروگرام سکیزوفرینیا پہ بھی کیا تھا. یہ جو سب سے سخت نفسیاتی بیماری ہے, اگر آپ ٹین ایج میں کینابس یوز کرتے ہیں تو آپ کا سکیزوفرینیا ہونے کا امکان 6 گنا بڑھ جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے ہمارے شو میں بہت دفعہ پیشنٹس کا ذکر کیا جو ڈرگز وغیرہ یوز کرتے ہیں, لیکن جب آپ ان سے بات کرو تو اتنی تسلی بخش وہ آپ کو دلائل دیں گے, اتنی تسلی بخش آپ کو وجوہات دیں گے کہ میں یہ اس لیے استعمال کرتا ہوں کیونکہ یہ ہے. اب جب کینابس کا ہم نے اس پر اسٹڈی کیا تو ہمیں پتہ یہ چلا کہ کینابس کا جو لوگ استعمال کرتے ہیں ان کا سب سے بڑا جو دلیل وہ دیتے ہیں وہ یہ ہے کہ اس سے ہمارا فوکس جو ہے وہ بہت بہترین ہو جاتا ہے. ہم بہت فوکس کر کے چیزیں کرتے ہیں, اپنا پروجیکٹ کر لیتے ہیں, پڑھائی میں اچھے ہوتے ہیں. تو اس بات میں کتنی سچائی ہے, کیا آپ اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھیں شارٹ ٹرم چینجز تو آتی ہیں نا. ابھی جس طرح آئس کی بھی ہم نے بات کی تھی کہ وہ اسٹیمولنٹ ہے, تھوڑی دیر کے لیے اچھا فیل ہوتا ہے. میرے پاس کل ہی ایک چترال سے پیشنٹ آیا, اس نے مجھے کہا ڈاکٹر صاحب جب تک میں چرس کے سگریٹ پیتا تھا دن کے 4, میں نہ اینشیس تھا نہ ڈپریس تھا. میں نے کہا پھر چھوڑے کیوں؟ کہتا ہے کہ مجھے نقصان ہو رہا تھا, ادر وے راؤنڈ میں نروس رہتا تھا, میری موٹیویشن ختم ہو گئی تھی. سو شارٹ ٹرم آپ کا فوکس بہتر ہوگا, شارٹ ٹرم آپ کو اچھا لگے گا, شارٹ ٹرم تھوڑا ہائی اسٹیٹ ملے گا, لیکن ایٹ دا کاسٹ آف لانگ ٹرم ایڈکشن, لانگ ٹرم نقصانات. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہم نے ذہنی اثرات پر تو بات کر لی, ذرا یہ بتائیے گا کہ کینابس کے استعمال سے جسمانی صحت پر کس طرح کے منفی اثرات ہیں جو کہ مرتب ہو رہے ہیں, جو کہ آپ کے دیکھنے میں آئے ایکسپیرینس میں؟ دل کی بیماریاں یا دیگر جسمانی مسائل, کیا اس میں اضافہ ہوتا ہے؟ اس بارے میں اسٹڈیز بھی کیا کہتی ہیں؟ دیکھیں ایک تو یہ وائڈ رینج ہے نا کہ جب کینابس آپ سگریٹ میں ڈال کے پی رہے ہیں تو آپ کے سسٹم میں چرس بھی جا رہی ہے, نکوٹین بھی جا رہی ہے, ٹار بھی جا رہی ہے, ساری چیزیں جا رہی ہیں. سب کے علیحدہ علیحدہ نقصانات ہیں. کینابس جب آپ شروع میں لیتے ہیں آپ کی بھوک بڑھ جاتی ہے, آپ کا ویٹ گین ہو جاتا ہے. ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ کتنے نقصان ہیں؟ آپ کی آنکھیں پفی رہیں گی, آپ کے گردے, آپ کا دل, آپ کی کوگنیشن, ہر چیز جو ہے
وہ یوں ڈکلائن آنا شروع ہو جائے گا. پرابلم صرف یہ ہے کہ کچھ لوگوں میں یہ ڈکلائن بڑا سٹیپ ہوتا ہے, فوراً پتہ لگ جاتا ہے گڑبڑ ہے, کچھ لوگوں میں اوور دا ٹائم ہوتا ہے. ابھی لاسٹ منتھ ہی میرا ایک پیشنٹ ہے جو کینابس کے یوز کے لیے میرے پاس داخل تھا. ہی واز ڈسچارج اور اس نے 5 دن کے بعد ہی کمیٹڈ سوسائڈ. چونکہ یہ جو اے موٹیویشنل سنڈروم ہے نا, ایک بیماری ہے اے موٹیویشن سے, آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ کچھ لوگوں میں کینابس ان کو بالکل ٹھس کر دیتی. وہ ڈپریس بھی نہیں ہوتے لیکن وہ بستر سے اٹھتے نہیں ہیں, وہ یوں بیٹھے رہیں گے, بالکل زندگی سے ہوپ اور موٹیویشن ان کی لگتا ہے کسی نے نچوڑ لی ہے. دس از ون آف دا سائیڈ افیکٹس آف کینابس جو اب ہمیں ینگسٹرز میں بہت کامن دیکھنے کو مل رہا ہے. مطلب ان لوگوں کو مزید آگے کوئی زندگی نظر نہیں آتی, زندگی کا کوئی مقصد نظر نہیں آتا. ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اب ہم نے ڈسکشن تو کر لی, یہ ہے کیا چیز, کن لوگوں پائی جاتی ہے, کیا کس طرح یہ استعمال کی جاتی ہے. مجھے یہ بتائیے اگر کوئی فرد اس بیماری کا میں کہوں گی شکار ہو جاتا ہے, کینابس کا شکار ہو جاتا ہے, اس کو لت لگ جاتی ہے, تو اب وہ آدمی اس سے پیچھا کیسے چھڑائے, کس طرح اس سے جان چھڑائے, کیا مشورہ دیں گے, کیا ریکمنڈیشنز ہوں گی آپ کی؟ دیکھیں سب سے پہلے تو ہم موٹیویشنل انٹرویوئنگ کرتے ہیں, اس میں دوائی کا بھی رول ہے لیکن وہ ذرا کم ہے کہ پیشنٹ اس بیماری کو کس سٹیج پہ سمجھ رہا ہے. بہت سارے لوگوں نے ابھی اس کو بیماری سمجھا نہیں ہوتا, بالکل. پھر بہت سارے لوگ اس پہ سوچنا شروع کرتے ہیں کہ یہ بیماری ہے, وہاں ہم انٹروین کر سکتے ہیں. پھر سوچنا شروع کر کے وہ فیصلے کی فیز میں آتے ہیں, پھر ان کے مدد کی ضرورت ہوتی ہے, جس میں کچھ ہم دوائی سے بھی دیکھیں, دماغ کی ڈوپامین ٹیون ہے نا, وہ میں کچھ دوائیوں سے ریپلیس کر دوں گا, کچھ آپ کی ایکٹیویٹیز میں ایسی چیزیں ایڈ کروں گا کہ اس سے ریپلیس ہوگی, کچھ سمٹمز کو آپ کیٹر فار کریں گے تو 2 4 6 ہفتے میں ہم اس سے باہر نکل آئیں گے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جو اویلیبلٹی ہے, جو دماغ کی کک اس سے ٹیون ہے, جو سوسائٹی ججمنٹل ہو جاتی ہے, پھر وہ آپس کا تال میل بن نہیں پاتا سوسائٹی اور پیشنٹ کا کہ ہم پازیٹیو ڈائریکشن میں بڑھ سکیں. سو پیرنٹس ہیں, ٹیچرز ہیں, معاشرے کے ٹھیکیدار ہیں, سب کو سمجھنا پڑے گا کہ اگر کوئی بچہ اس کا شکار ہے تو اس کو بیمار سمجھنا ہے, اس کے لیے ججمنٹل نہیں ہونا, ہیلپ کرنی ہے. جتنا آپ اس کو سٹگمیٹائز کریں گے اتنا یہ سائیکل بڑھتا چلا جائے گا. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ڈاکٹر اسامہ بن زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ کینابس کس طرح سے آپ کی نہ صرف ذہنی بلکہ جسمانی صحت کو بھی متاثر کر رہا ہوتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے بڑے مفید مشورے بھی دیے کہ جو کوئی اس کا شکار ہے وہ کس طرح اس سے بچ سکتا ہے, اور آپ اپنے پیاروں کی مدد کس طرح سے کر سکتے ہیں جو کہ اس لت میں علت میں مبتلا ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک بریک. اسٹے ود اس, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پروگرام میں آگے بڑھتے ہوئے بات کریں گے ان ننھے ستاروں جن کے دماغ میں خیالات کا ایک سمندر ہوتا, جن کی آنکھوں میں خواب اور جن کے ہاتھوں میں وہ طاقت ہوتی ہے جو دنیا کو بدل سکتی ہے. ہم بات کریں گے بچوں میں تخلیقی صلاحیتوں کو نکھارنے کی, کیونکہ تخلیقی سوچ صرف مصوری, موسیقی یا کہانی تک محدود نہیں, بلکہ یہ ایک ایسا ہنر ہے جو بچوں کو مسائل کا حل ڈھونڈنے, خود اعتمادی بڑھانے اور بہتر مستقبل کی جانب بڑھنے میں مدد فراہم کرتا ہے. اور اسی حوالے سے ہماری ساتھی روبینہ یوسف نے ایک خصوصی اور بہترین پیکیج بنایا ہے, آئیے مل کے دیکھتے ہیں. السلام علیکم, ویری گڈ مارننگ. جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ بچوں کی گرمیوں کی چھٹیاں سٹارٹ ہو چکی ہیں, اور اسپیشلی جو ہماری مدرز ہیں وہ بہت پریشان ہیں کہ پہلے تو بچے اسکول جاتے تھے اور بیزی ہو جاتے تھے, لیکن اب بچے سارا دن گھر پر رہیں گے, ٹی وی دیکھیں گے, موبائل دیکھیں گے. لیکن ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ آج ہم یہاں پر آئے ہیں اور یہاں پر بچوں کے لیے بہت ساری ایکٹیویٹیز ہیں جو مدرز اپنے بچوں کو پاس بٹھا کے کروا سکتی ہیں. سو آئی ہیو وتھ می ایجوکیشنسٹ ثنا خان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. روبینہ, اتنی زبردست ایکٹیویٹیز کا آئیڈیا کہاں سے ہے آپ کو؟ روبینہ, ایکٹیویٹیز کا آئیڈیا تو آبویسلی کریٹیوٹی سے آتا ہے, لیکن مجھے جس چیز نے انسپائر کیا کہ ہمیں یہ ایکٹیویٹیز کو فروغ دینا چاہیے مدرس کے بیچ میں, گھروں میں, وہ اسکرین ٹائم کو منیمائز کرنا ہے. آپ کو یہ پتہ ہے کہ موبائل فون یہ سارے ہمارے گیجٹ چائلڈ ہیں, چلڈرن ہیں, ٹھیک ہے, اور ان کے اسکرین ٹائم کو منیمائز کرنے کے لیے ہمیں ان کو کہیں نہ کہیں بزی کرنا ہے, اور جہاں بھی ہم نے ان کو بزی کرنا ہے وہ ایکٹیویٹیز ہماری کریٹیو ہونی چاہیے اور لائف اسکلز ایکٹیویٹی ہونی چاہیے. یعنی آپ کا بچہ اسے کچھ
कुछ ना कुछ और सीखे। बहुत इंगेजिंग ताकि बच्चा बोर भी ना हो और लगा रहे। बिल्कुल ऐसे मेरी कोशिश है कि हम ऐसी एक्टिविटीज़ को इंट्रोड्यूस करवाएं जो कि घर में से ही सामान आप निकालें और बच्चों को दें और बच्चे उससे खेलें और कुछ सीखें। वन पार्ट What activities do you offer? So please just summarize. देखिए इसमें जो एक्टिविटीज़ हमने बहुत सारी अरेंज की हैं उसके अंदर जो मेरा फोकस होगा वो पर्सनल लाइफ स्किल्स पे होगा, इसके अलावा फाइन एंड ग्रॉस मोटर स्किल्स पे होगा, प्लस हम अब यंग एंटरप्रेन्योर्स को बहुत ज़्यादा इस वक्त जो है फ़रोग दे रहे हैं जिसमें हम बच्चे को ऐसी स्किल्स सिखाएंगे जिसको वो एज अ बिज़नेस आगे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप हमारे टेबल्स पे देख सकते हैं कि हमने जो जो एक्टिविटीज़ अरेंज की हुई हैं उसमें सारा मटेरियल आपके पास घर में पड़ा होता है। पानी होना चाहिए, rubber आटा से। होना चाहिए, नमक होना चाहिए, रबर बैंड्स होने चाहिए, आपके पास कार्डबोर्ड होना चाहिए और इस तरह के फ्रेम्स हैं जिससे और आप कुछ कुकिंग वगैरह चीज़ें हैं जो करते हैं। चीज़ें आप किचन किचन से निकाल सकते हैं, इसमें या। टोंग्स भी हैं, आपके पास रोलिंग पिन्स भी हैं और आपके पास हर घर में यार्न मौजूद होता है। आप अपने बच्चों को क्रोशे सिखा सकते हैं और बच्चे ये खुद भी सीख सकते हैं सारी चीज़ें। बीइंग अ मदर ये मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप इस तरह की एक्टिविटीज़ घर से निकालिए और बच्चों को दीजिए, बिज़ी कीजिए। मैं भी आपको एक एक्टिविटी दिखाती हूँ जिसमें मैंने सिर्फ एक बर्फ़ मैंने आइस जो है उसको फ्रीज़ किया हुआ है और उसके अंदर एक बच्चे का फेवरेट टॉय जो है उसको मैंने फ्रीज़ कर दिया है, ठीक है। और अब वो मैं बच्चे को दे दूँगी, बच्चा उसके ऊपर पानी डाले, उसको तोड़े एंड दैट चाइल्ड हैज़ टू टेक दैट टॉय आउट। अच्छा, ये बच्चों को बड़ी क्यूरियोसिटी होती है, जैसे हम बच्चों को एक बलून देते हैं ना तो अंदर उसके अंदर कुछ अगर या हो तो कैंडीज बच्चे- हो जाएं या कुछ भी हो तो जाए। जब तक वो उसको फाड़ नहीं लेते तो वो तब तक उसको नहीं छोड़ते। तो ऐसा आपने एक बहुत अच्छा जी। तो हमें ये एक्टिविटीज दिखाएगा। फॉर एग्जाम्पल इफ यू Oh, सी दीज so- आर द बलून्स और इसमें Yeah. बच्चों के टॉयज हैं, दे हैव टू पॉप दिस आउट और इसके अंदर से इनकी इश्मल कैन यू पॉप दिस आउट विद द शाशलिक स्टिक? यस, पॉप इट, pop it, pop it, pop it. Oh, great. So you can see we have a toy inside. That's great. That's great. ठीक है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, मुझे बताइएगा कि जैसे हमारी कुछ मदर्स हैं वो अपने बच्चों को एक अच्छे रास्ते पर भी तो चला सकती हैं कि आप मोबाइल पर ये देखें, तो क्या आपने कोई ऐसा केस देखा? बिल्कुल ऐसे है। मेरे पास एग्जाम्पल बैठी हुई है फ़िज़ा, शी इज़ माशाल्लाह 8 years old और शी इज़ प्रो इन क्रोशे। आप देख सकते हैं कि वो क्रोशे कर रही हैं और ये प्रोजेक्ट्स इन्होंने बनाए हुए हैं एंड शी इज़ गोइंग टू बी अ यंग एंटरप्रेन्योर एंड शी इज़ गोइंग And टू she's स्टार्ट हर only बिजनेस 8 soon. years You can old. see, yeah, she is 8 years old. You can see that. इन्होंने फ़िज़ा ने ये जो Please show चीज़ें me. सीखी, Oh my God, yeah. Oh, These अच्छा, are the ये pens basically, yeah. Pens. These are the pens. Beautiful pens. So I will just make my tattoo with your pen. she has made this turtle as well. You can see इन्होंने बनाया Beautiful हुआ है। pen. ठीक है, ये भी देखिए प्लीज़। Oh, nice. This is turtle. अच्छा, अब अगर हम फ़िज़ा की एग्जांपल लें तो फ़िज़ा को ये चीज़ उनकी मदर ने नहीं सिखाई ठीक हुई। है। फ़िज़ा को इंटरेस्ट डेवलप हुआ अपनी मदर को, She क्योंकि cannot शी इज़ अ make टीचर, तो वो उनको बिज़ी देखती थी सारा दिन और इन्होंने ज़ाहिर है वो भी उनको स्क्रीन टाइम दे सकती थी, बट मदर ने इनको एक्सपोजर दिया पॉजिटिव स्क्रीन टाइम का। शी हैज़ लर्न क्रोशे फ्रॉम यूट्यूब। Wow. ठीक है, उन्होंने स्क्रीन से सीखा है, तो आप स्क्रीन को पॉजिटिवली भी यूटिलाइज कर सकते हैं बीइंग अ मदर। अभी हम फिज़ा से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम फिज़ा, वालेकुम सलाम। आप कैसी हैं? आई एम फाइन। फिज़ा, आप इतना खूबसूरत चीज़ें बनाती हैं, आपने कितनी देर में सीखी? I learned in a day, like it was 3 to 6 hours, Okay. and I learned the basics. Then in progress, I slowly learned more and more, and now I make patterns myself. ओह नाइस। ठीक है, अभी हम जो बच्चे यहाँ पर हैं उनकी साइड पर चलते हैं कि वो क्या बना रहे हैं, तो हमारे साथ रहिए। मोहम्मद अली, what are you doing? I'm painting the board. You are painting the board. So what did you paint? This one. Oh, this is beautiful. How many siblings do you have? 4. 4 siblings. So you are the younger one. Which activity is your favorite? Painting. Painting. So which activity? Painting. Painting. So who is your best friend? Wahaj. How are you? Fine. What are you doing? सो दीज आर द एक्टिविटीज़ जो कि बच्चे अपने घरों पर कर सकते हैं। और यहाँ पर जिस तरह हम बात कर रहे थे और बच्चे अपनी अपनी एक्टिविटीज़ में मसरूफ़ थे, तो मुझे लगता है कि ये एक बहुत फ़न एक्टिविटीज़ हैं जो मदर्स अपने घर पर बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा सकती हैं। और जैसे कि हमारे साथ मौजूद है एक बहुत ही यंग एंटरप्रेन्योर जिन्होंने मोबाइल का बहुत अच्छा इस्तेमाल किया
اور کتنی اچھی چیزیں بنانا سیکھی ہیں, اور یہ کہتی ہیں کہ انہوں نے اپنی ماما کی بات مانی ہے. ناؤ شی از جسٹ پلاننگ ٹو اوپن ہر اسٹور اتنی ینگ ایج میں. سو مجھے لگتا ہے کہ جو مدرس گھر پر بیٹھی ہیں آج, کچھ نہ کچھ تو آپ نے سیکھا ہوگا کہ آپ نے اپنے بچوں کو کیا کروانا ہے. سو تھینک یو سو مچ. امید ہے کہ آپ کو یہ سیگمنٹ بہت پسند آیا ہوگا. ایسے ہی سیگمنٹس دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے سنو پاکستان. بریک کے بعد دوبارہ سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہوئے آگے بڑھیں گے. بات کریں گے ملک کی سیاست کی. تو عالمی سطح پر پاکستان کو بھارت کے خلاف سفارتی محاذ پر مسلسل کامیابیاں حاصل ہو رہی ہیں. تحریک انصاف نے حکومت کے خلاف ملک گیر تحریک شروع کرنے کی تیاریاں تیز کر دی ہیں, اور اس تحریک کو مؤثر بنانے کے لیے پارٹی کے اندر بڑے پیمانے پر تبدیلیاں بھی کی گئی ہیں. مولانا فضل الرحمان نے بھی حکومت کے خلاف کمر کس لی ہے. میرج ایکٹ کے خلاف ملک بھر میں احتجاج کا عندیہ دے دیا گیا ہے. ادھر سمبریال کے ضمنی انتخاب کے نتائج پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے ہیں, اور یہ اشارے مل رہے ہیں کہ بجٹ کے بعد پیپلز پارٹی کی جانب سے کوئی بڑا سیاسی قدم اٹھایا جا سکتا ہے. وفاق اور پنجاب میں بلدیاتی انتخابات میں تاخیر کا معاملہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے. الیکشن کمیشن نے وفاق اور پنجاب دونوں کو جلد از جلد بلدیاتی انتخابات کرانے کی ہدایت جاری کر دی ہے. ساتھ ہی خبردار کر دیا ہے کہ اگر انتخابات نہ کرائے گئے تو وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کو طلب کیا جا سکتا ہے, جو حکومت کے لیے شدید سبکی کا باعث بن سکتا ہے. الیکشن کمیشن کی وارننگ کے بعد حکومت متحرک ہو گئی ہے. نئے چیف الیکشن کمشنر اور 2 اراکین کی تعیناتی کے لیے وزیر اعظم نے اپوزیشن لیڈر کو خط بھیج دیا ہے, اور باقاعدہ مشاورت کے لیے انہیں مدعو بھی کر لیا ہے. یاد رہے کہ موجودہ چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران کی مدت 26 جنوری 2025 کو ختم ہو چکی ہے. تاہم نئے چیف کی تعیناتی تک وہ اپنے فرائض انجام دیتے رہیں گے. آج تحریک انصاف کے لیے بھی ایک نہایت ہی اہم دن ہے. 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ کی سزاؤں کی معطلی کے خلاف درخواستوں پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہونے جا رہی ہے. قائم مقام چیف جسٹس کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ ان درخواستوں کی سماعت کرے گا. نیب نے اس مقدمے میں مؤثر پیروی کے لیے پروسیکیوٹرز پر مشتمل 5 رکنی کمیٹی قائم کر دی ہے. لیکن اس سے پہلے بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان نے ایک بار پھر کئی دعوے اور انکشافات کیے ہیں. انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ مذاکرات کی بحالی کے لیے لچک دکھانے کا مشورہ دے رہے ہیں, اور بانی پی ٹی آئی کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ حکومت کو تسلیم کرے اور 9 مئی کے واقعات پر معافی مانگے. اسی تمام تر صورتحال پر ڈسکشن کر لیتے ہیں. ہمیں جوائن کیا مسلم لیگ نون کے رہنما علی گوہر بلوچ صاحب نے. علی صاحب ویلکم ٹو سنو پاکستان. یہ بتائیے گا کہ پی ٹی آئی نے حکومت کے خلاف ایک بار پھر تحریک چلانے کا اعلان کیا ہے, اور مولانا بھی سڑکوں پر آنے کی آپ کو دھمکی دے چکے ہیں. عوام کو دیکھا جائے تو وہ پہلے ہی مہنگائی, بے روزگاری اور سیاسی عدم استحکام سے تنگ ہیں. حکومت کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ احتجاجی سیاست سے نمٹنے کا کیا لاہ عمل اختیار کیا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, صورتحال یہ ہے کہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو جو ہے وہ پرامن احتجاج کرنے کا پورا حق حاصل ہے. لیکن ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ وہی پارٹی ہے جس نے 9 مئی کے واقعات کیے, پاکستان میں ہمیشہ انتشار کی سیاست کی ہے. یہ کوئی ہمارے لیے نئی بات نہیں ہے. 2013 کے دھرنے دیکھ لیں, اس وقت بھی انہوں نے ملک میں انتشار پھیلایا. جب چائنا کے اس وقت آپ کو یاد ہوگا صدر نے ملک میں آنا تھا, ان کا ڈیلے ہو گیا ان کے دھرنوں کی وجہ سے. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ اس کے بعد جب انہوں نے ایک دفعہ وفاق کے اوپر چڑھائی کی اور اسلام آباد کے گرین بیلٹس میں آگ لگائی. پھر ابھی دیکھ لیں کے پی کے حکومت کے ذریعے روز جو ہے وہ وفاق کے کیپٹل پر چڑھائی کی جاتی ہے, اور کیل والی لاٹھیاں لے کر کیا نہیں کیا جاتا, اور کس طرح سے انتشار پھیلایا جاتا ہے. کیونکہ ہم ان کو پولیٹیکل پارٹی کہنا تو ہرگز مناسب نہیں ہے. یہ ایک انتشاری ٹولہ ہے جو ہمیشہ پاکستان کے خلاف کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی کرتے رہتے ہیں. اگر یہ بات کرتے ہیں تو یہ کرتے ہیں کہ آئی ایم ایف کو خطوط لکھتے ہیں پاکستان کو قرضے نہ دے. اگر یہ انتشار پھیلاتے ہیں تو لاک ڈاؤنز کی باتیں کرتے ہیں. یہ تو وہی تو طبقہ ہے نا جو پاکستان کو ڈیفالٹ دیکھنا چاہ رہا تھا, جن کی خواہش تھی, جو کہتے تھے پاکستان ڈیفالٹ کر رہا ہے. لیکن اصل وجہ یہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ پاکستان ڈیفالٹ سے بھی باہر آ گیا, پاکستان معاشی طور پر بھی ایک ٹریک پر چڑھ گیا, پاکستان میں مہنگائی کی شرح بھی نیچے آئی, اور پاکستان میں سیاسی استحکام بھی بتدریج جو ہے وہ آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب انتشاری ٹولے کو سزائیں ہوں گی
जो उन्होंने घिनौने जराइम किए हैं, और ख़ास तौर पर जब उनके इर्द गिर्द कानून का घेरा तंग किया जाएगा तो पाकिस्तान में ऑटोमेटिकली अमन बहाल होगा। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का जो अगर ये कहा जाए कि इस वक्त जो पाकिस्तान की माशी तरक्की है, जो सियासी इस्तेहकाम है, वो इनसे हजम नहीं हो रहा और उस वजह से ये कोई एक्टिविटी करना चाह रहे हैं, तो ये मतलब है कि बिल्कुल ठीक है, फेयर इनफ। अली गौहर साहब, मैं मैरिज एक्ट के हवाले से आपसे गुफ्तगू करना चाहूँगी। मैरिज एक्ट को इस्लामी नजरियाती कौंसिल और बड़ी मजहबी जमातें गैर इस्लामी करार दे चुकी हैं। इस्लाम में बालिग होने के बाद शादी की इजाज़त है, तो फिर हुकूमत को ज़बरदस्ती 18 साल की उम्र की शर्त लगाने की ज़रूरत क्या पेश आई? देखिए, बेशुमार वाक़यात आपने देखे हैं। कोई भी ममलकत जो होती है उसको चलाने के लिए वो किसी हद तक मतलब ऐसे कवानीन भी बनाए जा सकते हैं जिससे उस मुल्क के अंदर इस्तेहकाम हो। और जाहिर है हम ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि हमें ये भी साथ साथ देखना है कि उसमें हमारा इस्लाम क्या कहता है, जिस तरह से कि हर खित्ते के अपने मौसम के लिहाज से भी जो है वो मतलब है कि बच्चियों की बलूगत के और बच्चों के मुख्तलिफ जो है वो मतलब टाइमिंग्स हैं। किसी मुल्क में लेट बालिग होते हैं बच्चे, किसी खित्ते के बच्चे जो हैं वो जल्दी बालिग हो जाते हैं। ये बात आपकी ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ आपने वो धंधा भी तो देखा है कि जब मासूम बच्चियों को वो मतलब है कि उनकी कम सिनी की उम्र में ज़बरदस्ती निकाह हो जाते हैं, एक दूसरे से सुलह के लिए वो उनको या आपस में दो कबीलों के तलकात ठीक करने के लिए बच्चियों के ज़बरदस्ती रिश्ते कर दिए जाते हैं, ज़बरदस्ती पकड़ के बच्चियों के निकाह करवा दिए जाते हैं सजा के तौर के ऊपर। तो मैं समझता हूँ कि ये सारी चीज़ें उस सिलसिले की कड़ी हैं। हाँ, अलबत्ता अहम सवाल है, मौलाना साहब ने जो बात की है, मैं समझता हूँ कि हुकूमत और मौलाना साहब के साथ राब्ता करेगी और इस सिलसिला में बैठकर जो है वो उनके साथ डिस्कस किया जाएगा। अगर मतलब है कि इसमें ऐन मुमकिन है कि इस चीज़ को बैठकर डिस्कस करने के बाद एक ही नतीजे पर पहुंचा जाए, कोई हल निकाला जाए इस मसले का, ताकि ये हो जाए। कोई चीज़ हरफ आखिर नहीं होती। असम्बलियाँ, मुकन्नना, पार्लिमान, कानून साजी होती है अवाम के लिए, तो लिहाजा ये नहीं कहा जा सकता कि कोई चीज़ हरफ आखिर है। हर चीज़ में बेहतरी की गुंजाइश होती है, तो लेकिन ये कि हमने दोनों चीज़ों को देखना है। ज़ाहिर है मौलाना अली साहब, ये बड़ी अच्छी बात है, खुशाइंद है कि जो हुकूमत है वो इस मामले पर नजरसानी कर सकती है, मौलाना के साथ बैठकर मामला को हल किया जा सकता है। सर ये बताइएगा कि वफाक और पंजाब के अंदर अगर हम देखें तो गुज़श्ता 3 साल से बल्दियाती इलेक्शन ही नहीं कराए जा रहे, मतलब जो पावर्स हैं उनको निचली सतह पर मुंतकिल ही नहीं किया जा रहा। नून लीग वफाक और पंजाब में बल्दियाती इलेक्शन कराने से आखिर घबरा क्यों रही है? मसला क्या है, क्यों नहीं करवाया जा रहा है? नहीं, ऐसी बात नहीं है। आपको याद होगा कि जब 2018 में RTS सिस्टम के जरिए एक हुकूमत बनाई गई थी, तो आपने देखा था कि उस वक्त सबसे पहले जो अपने आप को आज भी बड़े जमहूरी चैंपियन होने का सो कॉल्ड दावा करते हैं, एक्चुअली तो ये इंतशारी टोला है और जमहूरियत इनके दूर दूर से मतलब ये नहीं गुजरे। आप देखें ना, ये वही लोग हैं जिन्होंने अदम एतमाद के वक़्त कौमी असम्बली को के अंदर बैठकर डिप्टी स्पीकर के जरिए कानून और आइन की धज्जियां उड़ाई थी। ये वही लोग हैं जब 2018 में ये RTS सिस्टम के जरिए आए तो सबसे पहले आकर एक मुंतखब शुदा बल्दियाती निज़ाम को तोड़ा था इन्होंने, और पूरे टन्योर अपना बल्दियाती इलेक्शन नहीं करवाए इन्होंने पंजाब में जब तक ये मुसल्लत रहे इक़्तिदार के ऊपर। और इसी तरह से आपको याद है कि अभी कुछ दिन कबल पंजाब के अंदर जो है वो बल्दियाती एक्ट कानून साजी नहीं हुई थी, वो एक्ट पास कर लिया गया है और मैं समझता हूँ कि अगला स्टेप जो है वो बल्दियाती इलेक्शन का ही है। हम उसी तरफ बढ़ रहे हैं, वफाक में भी होंगे और इंशाल्लाह। अच्छा अली गौहर साहब, ये जरा बताइएगा कि जैसे ही इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इलेक्शन में ताखीर के मामले पर वार्निंग जारी की, अगले ही दिन ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री के लिए हुकूमत मुतहर्रिक हो गई और अपोजिशन लीडर को मुशावरत के लिए मदऊ कर लिया। क्या हुकूमत इसको
मौके पर ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकरीरी का अचानक ख्याल उनको आया कैसे, और क्या ये इरादे पर दबाव डालने के मुतरादिफ नहीं है? कैसे इसको एक्सप्लेन करेंगे? नहीं, बिल्कुल कोई जो है वो हर चीज का अपना एक प्रोसेस है। इलेक्शन कमीशन ने जाहिर है कि अगर वक्तन फक्तन, आज तो नहीं पहले भी वो इलेक्शंस के लिए खतूत लिखे हैं, और मैं समझता हूँ यही वजह है कि पंजाब के अंदर कौमी असम्बली में देखें जो कोई कानून पास होता है उसको तैयार किया जाता है, कोई रातों रात एक सफा थोड़ा। लेकिन अली साहब पहले भी खतूत लिखे, लेकिन इस पर मामला संगीन है। वो कह रहे हैं कि अगर आप नहीं कोई कदम उठाएंगे तो फिर हम मजबूरन वज़ीर आज़म और वज़ीर आला को तलब करें। नहीं, कदम देखे, पहला कदम तो उठ चुका है कि कानून साजी हो चुकी है पंजाब के अंदर। जाहिर है अगर कानून साजी हुई है और बलदियाती बना है तो बलदियाती इंतखाब कराने के लिए किया गया है। दूसरी बुनियादी वजह ये है कि इसके बाद जो जहाँ तक इलेक्शन कमीशन का चेयरमैन का वो तयन है, वो ऑलरेडी एक मतलब है कि समहाउ आपको पता है कि मुल्की हालात, बड़े बड़े चैलेंजेस, मईशत का चैलेंज, फिर ऊपर से ये मार्का हक हुआ जिसमें अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी, तो इस तरह के फिर मतलब है कि लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल मुख्तलिफ आप देख रहे हैं, तो ये बहुत सारे हुकूमत के लिए चैलेंजेस होते हैं। लेकिन जाहिर है कि इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन का तयन होना है, उसके लिए वो भी एक कानूनी मामला है, उसके लिए कोई दबाव वाली बात नहीं है। मतलब है कि वो एक प्रोसीजर है, वो इख्तियार किया गया और इंशाल्लाह उसको भी, उस ओहदे को भी जल्दी फिल कर दिया जाएगा और इलेक्शन भी करवाए जाएंगे। दोनों एक अलग अलग चीज़ है। बिल्कुल ठीक है। उम्मीद करते हैं अपोजिशन से मुशावरत के बाद इस ओहदे को फिल कर दिया जाएगा और नए चीफ कमिश्नर को तैनात कर दिया जाएगा। साथ ही साथ 2 नए जो मेंबरान हैं उनकी तैनाती भी हो जाएगी। और अली गौहर बलोच साहब हमारे साथ मौजूद थे, ये बता रहे थे कि बल्दियाती इंतखाबात भी अब जल्द ही करवा दिए जाएंगे। आपका बहुत शुक्रिया अली साहब, आपने हमें कीमती वक्त दिया और अपना आप जो मौक़िफ़ है हुकूमत का वो बता रहे थे। बिल्कुल नाजरीन, और इसी के साथ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो आपको एक और पाकिस्तान के टैलेंटेड पर्सनालिटी से मिलवाएंगे, उनसे बातचीत करेंगे और उनकी स्ट्रगल्स को भी गुफ्तगू का हिस्सा बनाएंगे। अभी लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। तो जनाब खबर आपके लिए लेके आए हैं चीन से, जहाँ की एक मशहूर यूनिवर्सिटी ने हाल ही में नौकरी का एक ऐसा इश्तिहार दिया जिसने इंटरनेट पर हम देख रहे हैं कि ये इश्तिहार बड़ा वायरल हो रहा है। नैनजिंग की साउथ ईस्ट यूनिवर्सिटी है जिसने अपनी यूनिवर्सिटी कैंटीन के लिए मैनेजर की आसामी का ऐलान किया, लेकिन नौकरी की शर्त बड़ी जबरदस्त रखी और वो शर्त ये है कि उम्मीदवार के पास PhD की डिग्री होनी चाहिए। ये इश्तिहार देखकर सोशल मीडिया सारिफीन का हैरान होना तो बनता था। लोगों ने सवाल भी उठाया कि आखिर किचन, खाने और कॉन्ट्रैक्टर्स की निगरानी जैसा इंतजामी काम करने के लिए PhD की डिग्री आखिर क्यों मांगी जा रही है। चलें इसकी डिटेल से आपको आगाह करते हैं। ऐड के मुताबिक इस नौकरी में किचन की निगरानी, खुराक की क्वालिटी को यकीनी बनाना, ठेकेदारों की मॉनिटरिंग और दीगर इंतजामी अमूर शामिल होंगे। साथ ही उम्मीदवार के अंग्रेजी ज़ुबान भी अच्छी होनी चाहिए, उस पर महारत होनी चाहिए, ऑफिस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल भी उसको आना चाहिए और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की रुकनियत को इजाफी खूबी तस्वुर किया गया है इस ऐड के लिए। इस नौकरी की सालाना तनख्वाह जो है तकरीबन 1,80,000 युआन रखी गई है, जो अगर देखा जाए पाकिस्तानी पैसों में तकरीबन 70 लाख रुपए बनती है। मतलब काफ़ी अमाउंट है, तभी PhD की डिग्री जा रहे हैं। पहले तो मतलब ये लगता था ना कि शायद स्टूडेंट्स जो हैं वो वहाँ पे कैंटीन पे जाएंगे कुछ खाना खाने के लिए, तो कोई सब्जेक्ट में भी प्रॉब्लम है तो वो भी डिस्कस कर लेंगे कि जरा इसमें भी हमारी फॉर्मूला भी पूछ लेंगे। तो खैर चीनी अवाम ने इस पर खूब तबसरे किए हैं। कुछ ने मजाकन लिखा कि जनाब PhD कर लो फिर शायद चाय भी अच्छे से बना सको। अवाम की जानिब से रद्द आने पर यूनिवर्सिटी के नुमाइंदे ने वजाहत दी कि असल में इस नौकरी में खाना पकाने की शर्त नहीं बल्कि तरजीह उन उम्मीदवारों को दी जाएगी जिनका तालीमी पस मंजर फूड साइंस, ग़िज़ाइयत या फिर कलनरी आर्ट से मुताल्लिक हो। तो जनाब ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी थी और बड़ी वायरल है, जो कि वायरल है। लोग डिस्कस कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, अपने अपने बयानिए से लोगों को आगाह कर रहे हैं कि ऐसा क्यों है और वैसा क्यों है। चलें हम मजीद आगे चलते हैं। नाजरीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के ऐसे खेल की जो शायद अब शहरों में कम दिखाई देता है, मगर देहातों, मेलों ठेलों और दीगर मुकाबलों में अब भी बड़ी दिलचस्पी से खेला जाता है। जी हाँ, हम बात करें रस्साकशी की, जिसे दुनिया टग ऑफ वॉर के नाम से भी जानती है। इस हवाले से अच्छी खबर है, और खबर है पाकिस्तान का ये रवायती जो खेल है बैनुल-अक़वामी सतह पर अपनी धाक बिठा रहा है। हाल ही में आज़रबाईजान के दारुल हुकूमत बाकू में होने वाले इंटरनेशनल तुरान कप में पाकिस्तान की रस्साकशी टीम ने जबरदस्त कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम कर लिया।
انہی باصلاحیت کھلاڑیوں میں سے ایک سینئر کیٹیگری میں پاکستان کی نمائندگی کرنے والے سجاد حسین آوان سنو پاکستان ہیں، جنہوں نے نہ صرف اس میدان میں شاندار کارکردگی دکھائی بلکہ پاکستان کا نام عالمی سطح پر روشن بھی کیا. اور آپ کو یہاں پر یہ بھی بتا دیں کہ سجاد جو ہیں یہ 5 بھائی ہیں اور پانچوں جو ہے کشتی کے پلیئر ہیں اور مختلف مقابلوں میں جناب یہ اپنا جو ہے سکہ بھی جما چکے ہیں، اپنی کامیابیوں سے لوہا بھی منوا چکے ہیں اپنی محنت سے. تو ان کی کامیابی کے پیچھے کتنی محنت، قربانی اور لگن ہے، یہ آج ہم ان سے جانیں گے. اور پاکستان میں رسہ کشی جیسے کھیل کو مزید کس طرح سے فروغ دیا جا سکتا ہے. سجاد صاحب ویلکم ٹو سنو پاکستان. ہماری ٹیم کی طرف سے، ادارے کی طرف سے پہلے تو مبارکباد آپ کو بہت زیادہ. یہ بتائیے کہ آپ نے اس ایونٹ کے بارے میں تو تھوڑا ہمیں ڈیٹیل میں بتانا ہے کہ یہ کیا تھا، پاکستان نے کتنی کیٹیگریز میں حصہ لیا اور آپ کا مقابلہ کتنی ٹیموں کے ساتھ رہا. ساتھ ہی میں یہ بھی بتا دیں کہ پاکستان میں یہ ٹریننگ کہاں سے آپ نے لی؟ کوئی آپ نے جو سیاسی پارٹیوں کے درمیان رسہ کشی چل رہی ہوتی ہے وہاں سے موٹیویشن نہیں حاصل کی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ نے ذکر کیا یہ توران کپ آذربائیجان میں ہوا، باکو ان کے کیپٹل سٹی میں، اور 12 ممالک نے حصہ لیا تھا، جس میں ہمارا 2 گروپس بنے تھے. ہمارے گروپ میں آذربائیجان، ترکی، افریقہ، ایران اور قازقستان شامل تھا. تو ہم نے یہ ساری ٹیموں کو شکست دی اور فائنل میں ہم نے قازقستان کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہوا، جو کہ کافی دلچسپ رہا، لیکن وہ تھوڑے ٹیکنیکلی بنا پر ہمارے لڑکے لوز کر گئے اور ہم جو ہے وہ فائنل گولڈ سے تھوڑا دور ہو. لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ہے ہم نے سلور میڈل حاصل کیا اور بڑا اچھا رہا ہمارا. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ جب آپ اس کمپٹیشن کے اندر تھے تو آپ کو اپنی کتنا یقین تھا اپنی جیت کا کہ آپ جیت جائیں گے؟ کیونکہ آپ کبھی کبھی کھیل میں اس مراحل کے اندر موجود ہوتے ہو جب آپ کو لگتا ہے کہ شاید آپ ہار سکتے ہو، آپ جیت سکتے ہو، اس کشمکش میں ہوتے ہیں. تو آپ کو یقین تھا آپ جیت جائیں گے؟ اور جب آپ جیت گئے تو کیا احساسات تھے وہ ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. جی بالکل، ہم نے باقاعدہ اس کے لیے ٹریننگ کی ہوئی تھی. ہمارے کوچ ملک امداد پہلوان جو ہمارے والد بھی ہیں، انہوں نے بھرپور ہمیں ٹریننگ کروائی ہوئی تھی. اور جب ہم وہاں پہ اپنے مینیجر رانا محمد جمیل صاحب جو کہ سیکرٹری ہیں پاکستان ٹگ اوور فیڈریشن کے، ان کے ساتھ گئے اور ہماری ٹیم نے وہاں پہ کمپیریزن کیا دوسری ٹیم کے ساتھ کہ یار اگر ہم یہ اس ٹیکنیک کے ساتھ کھیل رہے ہیں، ہم اگر اس ٹیکنیک کے ساتھ کھیلیں تو ہم لازمی جو ہے ادھر انشاءاللہ جیتیں گے. تو ہم نے اللہ کا شکر ہے جو تربیت یہاں سے حاصل کی تھی، ٹریننگ کی تھی، وہ وہاں پہ جا کے دکھائی. اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے آذربائیجان کو پہلے جیتا کیونکہ وہ بہت بڑی ٹیم تھی، وہ ورلڈ چیمپئن شپ کی برونز میڈل ٹیم تھی اور ہمارے لیے یہ کافی مشکل تھا. پھر اس کے بعد ہمارا جو ہے افریقہ کے ساتھ مقابلہ تھا، پھر افریقہ کے علاوہ ترکی کے ساتھ ہمارا بہت ٹف مقابلہ ہوا. سب سے زیادہ جو مشکل مقابلہ تھا جیسا کہ آپ نے کہا وہ ایران کے ساتھ. ہاں، ایران کے لڑکے جو ہیں وہ کافی ہائٹڈ لڑکے تھے اور بڑے جاندار. ایرانی پہلوان بھی مشہور ہیں ماضی میں بڑے. جی جی، ان کا قومی کھیل ہے. آپ نے جاندار کا ذکر کیا، میں اسی سے جاننا چاہوں گی ٹگ آف وار کا جب بھی مائنڈ میں آتا ہے تو یہی آتا ہے کہ آپ کو زور لگانا ہے، کھینچنا ہے، جاندار ہونا پڑے گا. کوئی نہ کوئی اسٹریٹجی بھی ہوتی ہوگی جو گیم کا حصہ ہوتی ہوگی، وہ اسٹریٹجی کیا ہے ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. جی عمومی طور پہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹگ اوور صرف زور کا کام ہے. جی جی، جو زیادہ زور لگائے گا وہ جیت جائے گا. لیکن ایسا نہیں ہے. جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں کالجز یونیورسٹیز میں جو باری باری اوور ویٹڈ لڑکے لڑکیاں ہوتے ہیں انہیں سلیکٹ کر لیا جاتا ہے ٹگ آف وار کے لیے کہ یہ ایزیلی جیت جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ ہمارا تقریباً 480 kg ویٹ تھا 6 پلیئرس کا ٹیم کا، اور ایرانی جو وہ 600 کے پاس تھے، ایک لڑکا ان کا 100 kg کا تقریباً. لیکن ہم نے انہیں ٹیکنیکلی جو ہے نا وہ شکست دی ہے. انہیں پہلے اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب دونوں ٹیمیں زور لگا رہی ہوتی ہیں، اپنی پاور کا یوز کر رہی ہوتی، تو اس میں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جب آپ کے اوپوننٹ جو ہے وہ زور لگا رہا ہے تو اس کو آپ نے کس طرح ڈیفینڈ کرنا ہے. اور اس کو جب وہ ڈیفینڈ کرتے ہیں آپ، جب وہ تھوڑا سا لوز پڑتا ہے پھر آپ کو کاؤنٹر اٹیک کرنا ہوتا ہے تاکہ جب ان کی انرجی ڈرین ہو جائے تب آپ نے اپنا زور لگانا. جی جی بالکل. تو یہ اس میں کافی جو ہیں اس طرح کی ٹیکنیکلیز ہیں. اور ہمارے جو ٹیم ہے وہ کافی ٹریننگ تھی اور اللہ کا شکر ہے. سجاد ہمیں یہ بتائیں کہ آپ نے بتایا کہ مطلب پاکستان میں بھی آپ نے بتایا کہ کس طرح کھیلی جاتی ہے ٹگ آف وار. بین الاقوامی سطح پر رسہ کشی کے مقابلے کس نوعیت کے ہوتے ہیں؟ ذرا یہ ہماری آڈینس کے ساتھ آپ شیئر کریں، یہ بتائیں. اور یہ
हमारे यहाँ खेले जाने वाले जो रिवायती खेल हैं उनसे किस तरह और कितने मुख्तलिफ होते हैं? हमारे यहाँ जो मेलो ठेलो में वो फ्री स्टाइल टाइप की ना रस्साकशी होती है और वो काफ़ी लंबी भी हो जाती है और वो उसकी कोई तरतीब नहीं है, जबकि इंटरनेशनली सतह पर ये बड़ी प्रोफेशनल गेम है और ये ओलंपिक का हिस्सा रही है, 5 ओलंपिक्स में खेली गई है और ये जो है वो इसमें ज़्यादा यूरोपियन कंट्रीज़ जो हैं वो मजबूत हैं, जर्मनी, हॉलैंड, फिनलैंड, इस तरह के स्वीडन, ये जो कंट्रीज़ हैं बहुत इसमें वर्ल्ड चैम्पियन लेवल की टीमें हैं। सही। तो ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है वर्ल्ड वाइड जो है ना, आप इसको जब देखें इंटरनेट पे सर्च करें तो ये काफ़ी टेक्निकल गेम है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन टेक्निकल गेम है और आपने बिल्कुल टेक्निक का सहारा लेकर जो है वो ये मेडल हासिल किए हैं और जो कमियां कोताहियां थोड़ी बहुत रह गई हैं उन पे यकीनन आपने सीखा होगा, उस पर काबू पाके आप इंशाल्लाह अगली बार पाकिस्तान के लिए गोल्ड भी लाएंगे। हमारी बहुत सारी बेस्ट विशेस हैं, बहुत शुक्रिया सजाद आपने हमें ज्वाइन किया। नजफ, आप ये बताएं कि आपने कभी ये गौर किया है कि जहाज लैंड होते ही कुछ मुसाफिर ऐसे उठ खड़े होते हैं जैसे वो बस में खड़े हुए हैं, मसला ही कोई नहीं है, जैसे ये अनाउंसमेंट होती है हम लैंड कर चुके हैं। मेरे साथ ये एक्सपीरियंस हुआ था और इतना फस और इतना मेस क्रिएट हो जाता ना उस टाइम पे जहाज के अंदर कि आपको ऐसा लगता है कि इतनी जल्दी क्या है आपको उतरने की। तो लोग करते ही हैं कि जनाब फौरी तौर पे बेल्ट खोल रहे होते हैं, बैग निकालना शुरू कर देते हैं और रास्ते जो है वो ब्लॉक कर देते हैं, हालांकि जहाज अभी रनवे पे ही होता है। फ्लाइट अटेंडेंट्स बेचारी बार बार ये कहती रह जाती हैं कि बराए मेहरबानी अपनी निशस्तों पर बैठे रहें, लेकिन मजाल है कि उनकी कोई बात मान जाए। और इसी हवाले से अच्छी खबर ये है कि अब तुर्की ने इस रवैये के खिलाफ जबरदस्त कदम उठाया है। मई 2025 से नाफिज होने वाले नए कानून के तहत जो मुसाफिर जहाज के मुकम्मल रुकने, सीट बेल्ट साइन ऑफ होने से पहले खड़ा होगा या ओवरहेड कंपार्टमेंट खोलेगा, इसे $70 यानी तकरीबन 20,000 रुपए तक का जुर्माना होगा। और ये कानून सिर्फ एक ज़ाब्ता ही नहीं बल्कि मुसाफिरों की सलामती, तहजीब और सफर के आदाब को फरोग देने की एक संजीदा कोशिश भी है। अब तैयारे का अमला मजाज होगा कि ऐसे मुसाफिरों को रिपोर्ट करे और जुर्माने की कार्रवाई को अमल में लाए। दूसरी तरफ पाकिस्तान में ये सूरत हाल इंतहाई बदतर है। हमने खुद ऐसी कई वीडियोस देखी जहां जहाज अभी लैंड ही हुआ होता है कि मुसाफिर ना सिर्फ खड़े हो जाते हैं बल्कि ओवरहेड कंपार्टमेंट से अपना सामान निकालना शुरू करते हैं। और ये तुर्की ने बड़ी ज़बरदस्त अमेंडमेंट की है कानून के अंदर और डेफिनेटली ये लोग एग्जीक्यूट भी करेंगे। सवाल ये है क्या चंद सेकंड पहले खड़े होने का जो फ़ायदा है हमारी सलामती से ज़्यादा अहम है या दूसरों की तकलीफ, कानून की खिलाफ वर्जी या बद तहजीबी की कीमत पर हमें इस तरह का अंदाज अपनाना चाहिए। सवाल आपको खुद से करना चाहिए कि आपको ऐसा करना है या नहीं करना है। अलबत्ता रूल्स एंड रेगुलेशन लगा दिए गए हैं, अब आप इसकी खिलाफ वर्जी करेंगे तो डेफिनेटली आपको जुर्माना भी होगा। और इसी खबर के साथ लेते हैं नाजरीन एक छोटी सी ब्रेक, आपने कहीं नहीं जाना, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। वेलकम बैक व्यूअर्स। आज दुनिया भर से आए हुए लाखों फर्जंदान इस्लाम सऊदी अरब में मौजूद हैं, जहां वो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं बुलंद करते हुए फरीज़ा हज अदा कर रहे हैं। एक ऐसा रूहानी सफ़र जो बंदे को अल्लाह के करीब कर देता है। हज सिर्फ एक इबादत नहीं है बल्कि कुर्बानी, मुसावात, इत्तेहाद और रूहानी पाकीज़गी का दर्स भी है। ये दुनिया की सबसे बड़ी इज्तिमाई इबादत है जहाँ रंग, नस्ल, ज़बान और कौमियत का फ़र्क मिट जाता है और सब एक होकर अपने रब के हुजूर पेश होते हैं। बेशक आज का दिन अरफात का दिन है जहां मैदान अरफात में लाखों हुजाज दुआ में मसरूफ़ हैं और प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसी खुतबा हिज्जतुल विदा को याद किया जा रहा है जिसे इंसानी हकूक़ का पहला आलमी मंशूर कहा जाता है। सऊदी हुकाम के मुताबिक रवां साल 19 लाख से ज़ायद अफराद फरीज़ा हज अदा कर रहे हैं, जिनमें पाकिस्तानी भी शामिल हैं। सिक्योरिटी, सहूलियात और नज़्म ज़ब्त के एतबार से हज को दुनिया का सबसे मुनज़्ज़म इज्तिमा भी माना जाता है। आज के सेगमेंट में हम हज की अहमियत और इसके रूहानी पहलू और आज के दिन की फजीलत के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ सीरत स्कॉलर डॉक्टर तारिक शरीफ ज़ादा साहब। सर, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। शुक्रिया। तारिक साहब, सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि हमें ज़रा आज के दिन की जो अहमियत है, फजीलत है, ये बताइए। इसमें रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम, सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। और यकीनन आज के दिन जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निगाह में जो इंतहाई कदर व मंजिलत वाले अय्याम हैं उनमें से एक दिन है। आप इस बात की अहमियत का अंदाज़ा लगाएं कि इस दिन की बरकत से, ये जो हज का दिन है इसकी बरकत से इस महीने को ज़िलहिज्जा कहा जाता है, यानी ये हज का महीना करार दिया जाता है। और अल्लाह के यहाँ 12 में से वो जो 4 हुर्मत और कुर्बत वाले महीने हैं, अज़मत वाले महीने हैं, उनमें से इस महीने को गोया
قرار دیا جاتا ہے، اس لیے کہ اس کے اندر یہ عظیم الشان عبادت ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ حج جو ہے وہ دینی رحمت کا جو عبادت کا نظام ہے اس کے اندر 5واں اساسی رکن ہے، اور اس کا انکار کسی بھی انداز میں کرنے سے جو ہے وہ آپ اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ یہ اتنا اہم معاملہ ہے اس کے حوالے سے اعتقادات رکھنا، اور پھر اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ قرآن حکیم کے اندر پروردگار عالم نے اس حج کے ذیل میں ایک پوری سورت جو ہے وہ اس کے عنوان سے سورہ حج کے نام سے قرآن حکیم کے اندر موجود ہے، اور اس کے احکامات جو ہیں وہ تفصیل کے ساتھ قرآن حکیم کے اندر بھی ایک درجے پر موجود ہیں، اور خود سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زندگی میں یہ آپ کی قولی سنت بھی ہے اور آپ کی فعلی سنت بھی ہے۔ یعنی آپ نے لوگوں کو 9 ذی الحج کو جب یہ فرض ہوا تو اصحاب کو فوری طور پر وہاں سے روانہ بھی فرمایا، اور پھر اگلے برس جو ہے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری میں باضابطہ طور پہ خود بھی رمضان، یہ جو حج کے متبرک ایام ہیں ان کے اندر، یعنی یہ سارے مناسک کے حج جو حج کے ذیل میں عبادات کا ایک نظام ہے اس پورے کو اختیار کیا، اور فرمایا کہ مجھے دیکھو جیسے میں حج کر رہا ہوں اس طرح تم لوگ جو ہے اس کو گویا ذہن نشین کر لو، اس کے بعد لوگوں تک جو ہے یہ پہنچانا ہے۔ یہ حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو یہ ایک ایسا جامع عبادت کا نظام ہے حج کہ دین رحمت سے ہم تک جو عبادات کا نظام پہنچتا ہے نا، اس کی 3 بنیادی اقسام ہیں۔ بڑی دلچسپ بات ہے کہ ایک روحانی عبادات کا نظام ہمارے پاس ہے، یعنی جن میں غالب حصہ جو ہے وہ روحانیت کا ہوتا ہے، ایک مالی عبادات کا نظام ہے اور ایک بدنی عبادات کا نظام ہے۔ روحانی عبادات کا نظام ہمارے سامنے ذکر اذکار کی شکل میں موجود ہے۔ عبادات کا جو نظام ہے اس کے اندر جو آپ کا مالی عبادات ہیں ان کے اندر زکوٰۃ ہے، صدقات ہے، انفاق فی سبیل اللہ ہے، یہ اس کا حصہ ہے۔ اور تیسرے درجے کی جو عبادات ہیں، بدنی عبادات جو ہیں، ان کے اندر آپ نماز، روزہ، اس کو آپ تصور کرتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ حج ایک ایسی عبادت ہے کہ اس کے اندر یہ تینوں درجے کی عبادات جو ہیں وہ شامل ہیں۔ یعنی ذکر اذکار والی وہ روحانی عبادت کا پہلو بھی اس کے اندر غالب ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ دنیا سے ماورا ہو کر، دنیا سے قطع تعلق ہو کے اللہ کی رضا پانے کے لیے 2 چادروں میں جو ہے وہ ایک دیوانہ وار اللہ کی طرف بڑھتا ہے، اور لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کرتے ہوئے اپنا اعتراف شکست، اپنی عاجزی اللہ کے سامنے پیش کرتے ہوئے یہ اعلان کرتا ہے کہ پروردگار عالم میں خسارے میں تھا، میں نے اپنا جتنا وقت خسارے میں گزارا، میں اس کی تلافی اپنی توبہ کے ساتھ تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ اگر تو میری توبہ کو قبول فرما تو میں تجھ سے اس نعمت کے تشکر پہ کہ تو مجھ سے راضی ہو گیا، میں ایک وعدہ کرتا ہوں، ایک اعلان کرتا ہوں تیری اتنی ساری مخلوقات کی موجودگی میں، پروردگار عالم اگر آج اس دن جو رحمت والا دن ہے، بخشش اور مغفرت والا دن ہے، اگر تو آج میرے لیے فرمان رحمت جاری فرما دے، میرے سابقہ گناہ اور معصیت کو مجھ سے دور کر دے، تو میں تیرے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ اس نعمت کے شکرانے کے طور پر میں باقی ساری زندگی تیری اطاعت میں گزاروں گا، اپنے آپ کو ان سارے امور سے دور رکھنے کی کوشش کروں گا جو تیری ناراضگی اور تیرے اور میرے درمیان دوری کا، حجاب کا، پردے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ تو یہ ایسا عظیم الشان دن ہے کہ جس کے اندر ذکر اذکار کا ایک پہلو، روحانی پہلو بھی موجود ہے اور بدنی پہلو بھی موجود ہے۔ جس طرح نماز میں اور روزے میں آپ نے ایک مشقت سے گزرنا ہے، ظاہر ایک سفر ہے، اور پھر وہاں کے جو مناسک ہیں، جو ارکان ہیں، وہ سارے بھی بڑے مشقت پر مبنی ہیں، ان سے بھی گزرنا پڑتا ہے۔ اور پھر تیسرے درجے پر مالی عبادت بھی ہے، اسی لیے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ اتنا اہم عمل ہے، آپ تصور کیجئے، حضور نے فرمایا جو شخص صاحب استطاعت ہے، جس کے اوپر حج فرض کر دیا گیا ہے، اگر وہ حج فرض ہونے کے باوجود، وسائل اور استطاعت ہونے کے باوجود، سفر کا امن ہونے کے باوجود، یعنی جو بنیادی شرائط ہیں وہ ساری موجود ہیں، اس کے باوجود کوئی کلمہ گو اگر حج سے انکار کرتا ہے، اس میں ڈیلے کرتا ہے، لیتو لال سے کام لیتا ہے، تو حضور نے فرمایا میرا ذمہ اس سے بری ہے، چاہے تو وہ یہودی مرے، چاہے تو وہ نصرانی ہو کے مرے۔ یعنی اس سے اندازہ لگائیں کہ صاحب استطاعت ہونا، وہ جو 5 بنیادی شرائط ہیں نا، کہ مسلمان ہونا، عاقل ہونا، بالغ ہونا، صاحب استطاعت ہونا، اور سفر کا جو امن ہے وہ اس کو میسر ہونا، یعنی اس کے لیے گھر سے وہاں تک جانا جو ہے وہ آسان ہو۔ ان 5 شرائط کی موجودگی میں پھر اللہ کے نگاہ میں ان ایام میں سب سے عظیم الشان عبادت جو ہے وہ حج ہے۔ پھر اگر کوئی شخص یہ کہے کہ جی میں انفاق فی سبیل اللہ، صدقہ خیرات کر کے یا باقی معاملات کر کے جو ہے نا اس کو اس سے کمپنسیٹ کر دوں گا، تو وہ ساری عبادات اللہ کی نظر میں بڑی قدر و منزلت رکھنے والی ہیں، لیکن عبادت صرف خیر کے نظام کا نام نہیں ہے، عبادت اس خیر کا نام ہے، نیکی اس وقت تصور ہوتی ہے جب اللہ کے مطابق ہوتی ہے۔ کوئی متبادل نہیں ہے اس عبادت کا، آپ انفاق فی سبیل اللہ کر لیں، کچھ بھی کر لیں، لیکن سر ہم دیکھتے ہیں کہ بڑا اہم، جس طرح سے آپ نے بھی بڑی خوبصورتی سے اہمیت بیان کی، بڑا اہم مقدس فریضہ، مذہبی فریضہ، لیکن کچھ لوگ اس کو رسمی فریضے کے طور پہ بھی کر رہے ہوتے ہیں، بڑے ہم کہہ سکتے ہیں کہ چھوٹا سا سیگمنٹ ہے،
ان لوگوں کے حوالے سے آپ اور کیا وہ کہنا لوگ چاہیں؟ جس طرح کہ ابھی آپ تذکرہ کر رہے تھے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ صدقہ دے دیں, آپ نے جو پیسے وہاں جا کے خرچ کرنا ہے, یا آپ صاحب استطاعت ہے, آپ نے اللہ کا گھر دیکھنا, آپ کسی بیٹی کی شادی کروا دیں, آپ وہ کیوں نہیں کرتے؟ ایسی کہا جاتا ان ہے لوگوں کے بارے میں کیا کسی کی جان, یہ ہر سال جو ہے آپ ذرا دیکھیں دلچسپی ذرا ماضی میں آپ دیکھیں, ماضی قریب کے 5-7 سالوں میں آپ دیکھیں جیسے ہی ایام آتے ہیں نا تو ایک دم ایک طبقہ ایسا اٹھ کھڑا ہوتا ہے جو یہ کہتا ہے کہ جی لوگوں کی جان بچانے کے لیے خرچ کریں, بیٹیوں کی شادیوں کے لیے خرچ کریں, باقی اس طرح کے خیر کے جو معاملات ہیں, کسی کی بجلی کا بل جو ہے وہ ادا کر دیں, کسی کے لیے کنویں کا انتظام کر دیں, پانی کا, یہ سارے خیر پر مبنی عمل ہیں. کوئی ذی شعور آدمی کیسے ان کی اہمیت سے انکار کر سکتا ہے؟ دنیاوی اعتبار سے بھی اور دینی اعتبار سے بھی, دونوں حوالوں سے بندوں کے دل میں بھی اس سے گنجائش پیدا ہوتی ہے, آپ کے لیے مودت پیدا ہوتی ہے, اللہ کی طرف سے بھی نگاہ توجہ آپ کی طرف ہوتی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن میں جیسے پہلے عرض کر رہا تھا کہ نیکی کا تصور یہ ہے کہ صرف وہ خیر کا عمل جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کے مزاج کے مطابق کی جائے, اس کے اوپر اجر کا وعدہ ہے. اب اکثر قربانی کے حوالے سے بھی یہی سوال کیا جاتا ہے کہ قربانی کیوں کریں جی, اس پیسے کو ادھر خرچ کر دیں, یہاں کر دیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی میں دھلی زبان سے ہم تک یہ بشارت پہنچی کہ جو یوم النحر ہے, یعنی جس دن قربانی کرنی ہے, اس دن جس آدمی پر قربانی واجب ہے اس کے لیے اس کی طرف سے اللہ کی بارگاہ میں سب سے پسندیدہ کیا جانے والا عمل قربانی ہے. اس کا مطلب یہ ہے اس دن ساری نیکیاں اپنی جگہ پر ان کی اہمیت, لیکن اگر صاحب استطاعت ہے, قربانی اس پہ واجب ہو گئی ہے, تو پھر اس دن باقی اعمال جو ہیں وہ ذیلی درجے پر ہوں گے. اللہ کی نگاہ میں سب سے اہم عمل اس دن کا جو ہے وہ قربانی کرنا ہے. اسی طرح ہی حج کے حوالے سے بھی, یعنی آپ کو کون روک رہا ہے کہ آپ خیر کا کام نہ کریں, سارا سال کریں, ان دنوں میں بھی کریں, لیکن وہ جو پہلا ایک واجب والا عمل ہے اس کو آپ کریں. اب میں ان دونوں چیزوں کے درمیان ایک جو بڑی دیانتداری سے ایک دین کے طالب علم کے طور پہ جو ایک اعتدال ہے اس سے اپنے سامعین و ناظرین کو واضح کر دوں. اس کو ہوتا کیا ہے, دو طبقات پیدا ہو گئے. ایک وہ ہیں جو یکسر اس کا انکار کرنے کے لیے اس طرح کی ہیلا جوئی کرتے ہیں, بہانہ کرتے ہیں کہ جی یہاں خرچ کر دیں, وہاں خرچ کر دیں. ایک وہ طبقہ ہے جو یعنی یعنی گھر سے جو ہے وہ 100 قربانیاں ہو رہی ہیں, اور ایک آدمی جو ہے وہ 10 دفعہ حج کر رہا ہے, نفلی حج کر رہا ہے, اور ہر سال جو ہے وہ سال میں 4 مرتبہ عمرے کے لیے جا رہا ہے. اب معاملہ یہ کہ دین یہ کہتا ہے کہ پہلی ترجیح جو ہے وہ واجب عمل کی تکمیل ہے. صاحب استطاعت ہو گیا, زندگی میں ایک حج فرض ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک حج فرمایا, اس کی اہمیت سر آنکھوں پہ, لیکن پوری زندگی میں ایک حج فرمایا. اصحاب رسول 1.25 لاکھ اصحاب رسول ہیں جنہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی خطبہ حجت الوداع اس کی سماعت کا شرف پایا. 1,24,000 سے زائد اصحاب موجود تھے. بڑی ذمہ داری کے ساتھ جن لوگوں نے اس پہ تحقیق کی, ایک بڑا احوال ہمیں چند اصحاب کا ملتا ہے جنہوں نے کثرت سے جو ہے وہ حج کیا, جیسے حضرت امام حسن کے بارے میں ہمیں ملتا ہے اور کئی اصحاب. لیکن آپ حیران ہوں گے کہ 1.25 لاکھ میں سے 1 لاکھ سے زائد اصحاب ایسے ہیں جنہوں نے دوسرا حج نہیں کیا. انہوں نے اس توانائی کو, اس اپنے وسائل کو, اس اپنے وقت کو دین کو اگلے لوگوں تک پہنچانے جن تک یہ نہیں پہنچا تھا اس پر صرف کرنا شروع کیا, اللہ کی مخلوق کی آسانی پہ خرچ کیا. سو میرا اس کے اندر سٹانس یہ ہے کہ جو واجباتی دینیاں ہیں وہ جب آپ تک پہنچیں, قربانی آپ پر واجب ہو جائے یا حج واجب ہو جائے, فرض ہو جائے, ایسی صورت میں ایک حج اور ایک قربانی جو ہے وہ کافی ہوتی ہے, اور اس کے بعد باقی جو وسائل ہیں ان کو اللہ کی مخلوق کے اوپر خرچ کریں تاکہ دونوں تقاضے جو ہیں وہ پورے ہوں اور دونوں اطراف سے رحمتوں کی توجہ جو ہے وہ آپ کی طرف. ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائے گا, ایک تو وہ صاحب استطاعت ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلاوا آیا اور وہاں پہ پہنچ گئے اور حج ادا کر رہے ہیں, اور ان کو یہ ایک بہترین موقع فراہم کیا گیا ہے کہ اپنے گناہوں کی معافی مانگ سکے. ایک وہ صاحب استطاعت ہیں جو اس سال نہیں جا سکے, ان کے لیے کیا حکم ہے کہ یوم عرفہ کے روز وہ کون سی عبادات کریں جس سے وہ والا جو ایک نیکی کا ثواب ہے وہ انہیں گھر بیٹھے مل سکے؟ حج کے بارے میں تو میں نے جیسے عرض کیا کہ اس دن کا تو سب سے عظیم الشان عمل یہی ہے کہ کوئی شخص صاحب استطاعت ہو تو وقوف عرفہ کرے, وہاں پہنچے اور حج کا حصہ بنے, اس کے مناسک اختیار کرے. اگر کوئی شخص وہاں نہیں پہنچ پاتا تو پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بھی خاص بشارت عطا کر رکھی کہ آج کا دن جو ہے, یعنی ہمارے ہاں میں ذرا کلیئر کر دوں, وہاں پر وہ آج جو ہے وہ حج کا دن ہے 9 ذی الحج کا. بیسیکلی حج کا مطلب نہیں 9 ذی الحج کا جو دن ہے, جو حج کا دن ہوا کرتا ہے, جب جہاں دنیا کے جس خطے میں 9 ذی الحج ہوگا
उस दिन के बारे में हुजूर ने बशारत दी है कि इस एक दिन का जो रोज़ा है वो मैं अल्लाह से उम्मीद करता हूँ कि साबका एक साल के पूरे गुनाहों के लिए भी तलाफ़ी है और आइंदा आने वाले एक साल के जो गुनाह है उनकी लिए भी अल्लाह की तरफ से माफ़ी का पैगंबर बनेगा। इससे अंदाज़ा लगाइए कि एक दिन का रोज़ा जो है फिर इसको तकबीरात में अल्लाह के सामने एलानिया अपनी तौबा पेश करते हुए हमदर्दी के जज्बे के साथ अल्लाह की मखलूक की कदर दिल में रखते हुए इसको बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का और बड़े अच्छे बड़े खूबसूरत अंदाज में आपने इस दिन की अहमियत जो है वो बयान की। तो नाजरीन ये था हमारा आज का प्रोग्राम, इसी के साथ ही आपसे इजाजत लेंगे, कल दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना और अपने घर वालों को बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।